औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज की सावी बैठक जो खसूसी तौर पर आज जो दुनिया में कॉटन डे मनाया जा रहा है उसके हवाले से तब सबको हमारी आज की सावी बैठक में खुशामदीद। तो आज की सावी बैठक का मकसद ये है कि किस तरीके से जो ऐसी फसल जो हमारे बचपन से लेके पैदा होने से लेके और हमारे आखिर तक हमारे साथ जाती है, तो इसकी क्या अहमियत है और इसको जो मौसमी तब्दीलियां हैं और जो इस वक्त माशी हालात हैं जो इसको मुश्किल इसकी पैदावार को बना रहे हैं, हम किस तरीके से उनको जो है समझें। और ख़ासकर जो हमारा क- कपास को पैदा करने वाला सबसे जो अहम है वो किसान है, तो किसान का बहुत रोल है। तो आज इस बैठक में हम किसानों को सलूट करते हैं कि माशाल्लाह उन्होंने जो इतनी एफ़र्ट की है और मेहनत करते हैं अपनी इस सफ़ेद सोने को पैदा करने के लिए, तो उनकी ये सारी एफ़र्ट को हम अप्रिशिएट करते हैं। तो मेरे साथ आज माशाल्लाह पैनल में बहुत नामी ग्रामी साइंटिस्ट भी हैं, हमारे साथ ज़िम्मेदार भी हैं, हमारे साथ पॉलिसी के लोग भी हैं, मेरी तरह के तालिब इल्म भी मौजूद हैं। ठीक है जी। तो आज इस बैठक में सबको मैं खुशामदीद कहता हूँ। मेरे उस्ताद मोहतरम यहाँ पर मैं मौजूद हैं, मैं देख रहा हूँ। मुमताज़ ख़ान साहब बहुत बड़े फार्मर भी हैं। मुमताज़ भाई वेलकम हमारे आज की बैठक में। बहुत शुक्रिया आपका आज ज्वाइन करने का। तो जो कि ये कपास किसानों के लिए है और ये हम चाहेंगे कि आज की ये बैठक की इब्तिदा आप ही करें। जी मुमताज़ भाई, आप बताइए। जी, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया। इतना दूर बैठकर आपने किसान को एजाज दिया कि वो इस बात को, क्योंकि हकीकी जो इसका किरदार है, जो करेक्टर है, वो तो किसान ही है। तो आपने इसको इस तरह शुरू किया कि कपास बचपन से आप देखते आ रहे हैं और उर्दू से कहीं ज़्यादा इसका अंग्रेजी का जो एक फ्रेज है वो कहीं ज़्यादा अहमियत का हामिल है, फ्रॉम क्रेडल टू ग्रेव। और ये इससे हम कपास को देखते हैं कि इंसानी जिस्म को पैदा होते वक्त सबसे पहली चीज जो लमस में या उसको टच करती है वो कॉटन गॉज है हॉस्पिटल में। और आखिर में यकीनन कॉफिन में लिपटना इंसान के अपने अमाल के अलावा कॉटन आपके साथ जो है वो अल्लाह तबारक व तआला के हजूर यकीनन पेश होती है। कपास हम किसी भी मरहले में सारी जिंदगी जीते जी और मरने के बाद भी हम इसी के साथ ही रहते हैं। और हत्ता कि हम जो दौरानिया सत्थर ढांपने के अलावा हम गुजारते हैं वो इसी कोशिश में होते हैं कि हम अपनी माशी हालत को बेहतर करने के लिए करेंसी नोट्स जो हैं वो कहीं से ढूंढें, जेब में डालें और अपने आप को अमीर कहलवाएं। और दुनिया का मैं नहीं समझता कोई 1-2% के अलावा कोई पढ़ा लिखा अनपढ़ जानता होगा कि करेंसी नोट्स जो हैं वो दुनिया में कपास के बने हुए होते हैं, कागज के बने हुए नहीं होते। तो ये भी एक अहमियत का हामिल है। और हमारे यहाँ इसके जो स्टेक होल्डर्स हैं, जो किरदार हैं, जो इसके अंदर अपना हिस्सा डालते हैं, वो लातादाद हैं, अनगिनत हैं। आप सीड को देख लें, आप उसके बाद कारोबार को देख लें, व्यापारी को देख लें, आड़ती को देख लें। कपास की जो चोड़ियाँ हैं, जो असल हमारी हीरो हैं, इस गर्मी के अंदर आजकल जिस तरह चीज़ें बदल गई हैं, जून जुलाई में चुनाई हो रही है और जहाँ वो चुन रही होती हैं तो आउटसाइड टेम्परेचर्स यहाँ हमारे इलाके में और चोलिस्तान में, बहावलपुर में 52 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। तो उसके अंदर वो कपास चुनती हैं और ये एक रेशा। और फिर इसके अंदर अनगिनत रंगदार रेशे भी अब आ गए हैं और उसकी एक बहुत बड़ी मार्केट है। जापान की जो रॉयल फैमिली है वो ये चाहते हैं कि कपास को, कपड़े को जो रंग दिया गया है वो यकीनन बॉडी फ्रेंडली होगा, लेकिन फिर भी वो केमिकल तो है। तो इसको डिफरेंट ब्लेंड करके रंगदार, जो हमारे पुराने वक्तों में डॉक्टर खालिद इसको बखूबी जानते हैं, गिद्दड़ रंग की कपास जो हुआ करती थी आज भी मौजूद है, उसे ब्राउन कह लें अंग्रेजी के लफ्जों में। अब तो ग्रीन भी आ गई है और बाकी शेड्स भी आ गए हैं। उनको अगर हम 10%, 20%, 30%, 40%, 50%, 60% अगर हम सफ़ेद के साथ ब्लेंड करें तो रंग भी बदल जाएगा और उसके अंदर केमिकल का कोई इस्तेमाल भी नहीं होगा और मुंह मांगी कीमत भी आपको या मुल्क की मईशत को जो है ना वो मिलेगी।
کپاس پاکستان کے اندر اپنی ریشے کی وجہ سے ایک اہمیت کا حامل ہے، لیکن میں اس کو سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں یہ ایڈیبل آئل کے لیے یہ ایک کہیں زیادہ ضروری سمجھا گیا ہے، کیونکہ ہمارا 1/3 جو ایڈیبل آئل ہے وہ اپنے ملک میں ہم اسی کپاس کے بنولے سے، کاٹن سیڈ سے جو ہے نا ہم پیدا کرتے ہیں، اور دنیا کا بہترین ایڈیبل آئل پاکستان میں اسی سے جو ہے نا وہ پیدا ہوتا ہے۔ تو اس کے علاوہ اس کے پورے مراحل میں 7-8 مہینوں کے مراحل کے اندر اس کے اندر چوڑیاں ہیں، وہ اپنے اس کی کمائی کا ذریعہ تو نہیں ہے، لیکن جو بیچاری اس کو مزدوری ملتی ہے اس کو اکٹھی کرتی ہیں بیٹی کے ہاتھ پیلے کرنے کے لیے اور اپنے خامند کے لیے دارو کا پیسہ اکٹھا کرنے کے لیے۔ تو خامند نہیں کام کرتا، وہ نشہ کرتا ہے یا ویسے بھی سگریٹ پیتا ہے یا ضرورت کے لیے اپنی بیوی سے وہ کپاس چن کے آتی ہے۔ اور پھر پاکستان میں ابھی تک دنیا میں پہلا جو کاٹن پکر تھا میکینیکل، وہ 1957 میں ازبکستان میں بنا تھا۔ آج تقریباً 2057 نزدیک آنے کو ہے، اور ہمارے ہاں ابھی تک جو ہے وہ کپاس کی چنائی ہاتھوں سے ہو رہی ہے۔ دنیا میں کپاس کی جو بہترین چنائی ہے وہ ہاتھ سے ہوتی ہے، لیکن ہمارے ہاں ہم ان عوامل کو نہیں دیکھ پاتے کہ جس سے ہماری بہترین کپاس جو ہے وہ دنیا کی مارکیٹ کے اندر جائے اور اپنا مقام حاصل کرے۔ تو ڈاکٹر خالد میں مشکور ہوں کہ آپ نے کسان کو اس کا آغاز کرنے کے لیے یہ عزت بخشی، میں مشکور ہوں۔ باقی جو سٹیک ہولڈرز میرے موجود ہوں گے وہ بھی سن رہے ہیں اور موجود ہیں، انشاءاللہ درمیان میں پھر اور بات ہوگی۔ آپ کا بہت شکریہ۔ بہت شکریہ ممتاز بھائی، آپ نے جو اپنے ماشاءاللہ جو قیمتی کلمات کے ساتھ نوازا، اور ہمارے لیے آپ کا اس پروگرام میں آ جانا ہی ہمارے لیے ایک بہت بڑی سعادت کی بات ہے۔ اور جو کسان بھائی ہیں اور جو بہنیں ہیں، میں نے چھوٹا سا اس کا نمبر کیلکولیشن کر کے دیکھا تھا، تقریباً کوئی 10 ملین کے قریب جو لوگ ہیں وہ رورل ایریا، ہمارے جو دیہاتی علاقے ہیں، وہ اس کے کاروبار کے ساتھ اس کی کیا کہتے ہیں بجائی سے لے کے چنائی تک، اس کے بعد جو اگلا مرحلہ اس کو میں نے ابھی شامل نہیں کیا۔ جی جو ٹیکسٹائل سیکٹر ہے جس کے اندر جاب ہیں، وہ گورنمنٹ کے شمارات کہتے ہیں تقریباً 40% جو ہے نا ہماری جابس وہاں سے ہیں۔ تو اب اس کو ہم نے کیسے پروٹیکٹ کرنا ہے؟ کلائمیٹ چینج ہے، موسمی تبدیلیاں ہیں۔ تو ہمارے ساتھ ڈاکٹر ہمارے ساتھ میں دوسری نیکسٹ جو ہے ہمارے ساتھ انوائٹ کرنا چاہوں گا شیف انجینئر مشتاق گل صاحب، یہ ساوی کے بانیوں میں سے میں کہتا ہوں کہ ہیں۔ تو مشتاق صاحب، ہم آپ سے سننا چاہیں گے کہ یہ فصل پاکستان، تو آپ نے اس فصل کو اپنے بچپن سے دیکھا ہے اور اس کا عروج بھی دیکھا ہے، اور جس کو ابھی موسمی تبدیلیوں کا سب سے بڑا جو ہے اس کو چیلنج ہے، خطرہ ہے، اس میں پانی نمبر 1 پہ آتا ہے۔ تو آپ سے سننا چاہیں گے کہ آج کے دن کے حوالے سے کہ کس طریقے سے جو ہے ہم اپنے کسانوں کو، ہمارے پالیسی میکرز کو، ہمارے سائنسدانوں کو یہ چیز پہ لے کے آئیں کہ ہم اکٹھے مل کے اس اپنے سفید سونے کو کیسے بچا سکیں۔ جی بہت شکریہ جی۔ ایک تو میں مشکور ہوں ساوی کا کہ آپ اس ورلڈ کاٹن ڈے پر آپ اس جو نشست ہے ہماری، اس کا افتتاح ہمارے بہت ہی محترم دوست بزرگ کاشتکار اور کاٹن کے ایک لیجنڈ جو ہیں جناب منیش صاحب سے کروایا۔ میں منیش صاحب کی ایک بات کو پانی کے حوالے سے بات کرنے سے پہلے ایک بات کو بڑا اسٹرانگلی انڈورس کروں گا ڈاکٹر صاحب، وہ یہ ہے کہ ڈاکٹر منیش صاحب نے ذکر کیا، ممتاز صاحب نے، کہ 1957 میں مکینیکل کاٹن پکر جو ہے وہ انٹروڈیوس ہوا، اور اب جو ہے 100 سال آنے کو ہے، لیکن ہم ابھی تک اس کے ثمرات سے محروم ہیں۔ تو میں اس حوالے سے آج کل میں ڈاکٹر صاحب کل کی بھی نشست میں تھا، تو جمعے کی نماز کے لیے میں گیا یہاں، یہ الاباما اور جارجیا کے بالکل یہ جو ہے بارڈر پر ہے ٹاؤن ڈوتن، جہاں پر میں آج کل یہاں سے 10 گھنٹے کا ڈفرینس ہے پاکستان سے، اس وقت صبح کے 10 بجے ہیں۔ تو میں جس مسجد میں ہم، وہ ایک پاکستانی ہمارے ڈاکٹر ہیں جو مینیج کر رہے ہیں، ان کا فارم ہے، تو وہاں میں کاٹن کے اتنی سفید
कॉटन इस तरह है जैसे चादर बिछी हुई है, मैं देख रहा था। तो अभी मैंने उनसे, डॉक्टर गौरी साहब से बात की कि मैंने कहा कि अब अगले वीक इसकी पिकिंग होगी, तो मैंने कहा कि मैं सुबह से यहाँ आ जाऊंगा और उस मैकेनिकल पिकिंग में शामिल होऊंगा, और मैं अगली बैठक में जनाब मुमताज मनेज साहब और बाकी जो हमारे एक्सपर्ट्स हैं, डॉक्टर शफीक साहब हैं, जो बाकी इस प्लेटफॉर्म से मैं शेयर करूंगा। तो उस सूरत में हमें इस वक्त बड़ी खुशी की बात है कि इस वक्त हमने एक दफा जो है हमारे वो काश्तकार मनेज साहब जिनकी लुगत में मायूसी नहीं थी, तो वो भी कॉटन से काफी हद तक मायूस हो चुके थे, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह जो आज खबरें मिल रही हैं, आज मैं सुबह डॉक्टर अनवार साहब से बात कर रहा था, तो उन्होंने मुझे बताया कि अल्हम्दुलिल्लाह कॉटन की रिवाइवल हो रही है और कॉटन वापस आ रही है। तो इसके लिए अब हमें सस्टेनेबल कॉटन की तरफ अगर जाना है, तो मैं ये बड़ा अदब से गुजारिश करूंगा कि हमें जो है ये मैकेनिकल कॉटन पिकिंग को अभी इंट्रोड्यूस करना होगा। नंबर 1, हमें अपनी कॉटन को जो है जिस तरह इंडिया ने लेके गए अपने रेनफेड एरिया में, जिस तरह चाइना अपने डेजर्ट्स में लेके गया, और यहाँ पर मैं जो देख रहा था यहाँ भी कॉटन जो है वो तकरीबन मोस्टली 90% जो इस एरिया में दैट्स रेनफेड। तो इस सूरत में हमें एक तो ये है, दूसरा ये है कि हमें अगर दुनिया ये सिंपली एक पिकिंग करेंगे कॉटन का, मैंने जो कहा, मैं तो खैर बिल्कुल कॉटन के बारे में तो मेरा जीरो इल्म है, मैंने जो थोड़ा बहुत सीखा है अपने भाई मनेज साहब या बाकी साथियों से थोड़ा बहुत जो है इल्म हासिल किया है। लेकिन मैं डॉक्टर अनवार साहब से आज कुछ देर पहले शेयर कर रहा था कि यहाँ की कॉटन जो है मुझे 2 फुट से ज्यादा हाइट नहीं यहाँ इसकी, और वो जो है 100% जस्ट लाइक एक सफेद चादर है, और एक ही पिकिंग में वो ले आएंगे। यहाँ की आपको पता है दूसरी क्रॉप जो है वो मूंगफली है, जॉर्जिया वो जो है आप जानते हैं, लेकिन कॉटन में जो चैंपियंस हैं टेक्सास है या बाकी एरिजोना या बाकी स्टेट्स हैं, लेकिन यहाँ पर भी मैं ये देख सका हूँ। तो मेरी गुजारिश ये है कि हमें अब ये सीखना है कि हम कम पानी से, थोड़ी खाद से, थोड़ी पेस्टिसाइड से और थोड़ी पैदावारी लागत से, और सबसे बढ़कर कम से कम जो एनवायरमेंटल पोल्यूशन है उससे निकल के हमें कॉटन की तरफ आना होगा। तो मैं इस हवाले से जो एक्सपर्ट्स को सुनूंगा, लेकिन यहाँ जॉर्जिया और अलाबामा से मैं ये मैसेज कॉर्पोरेट सेक्टर को ये देना चाहूंगा कि खुदा के लिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम आप इसको मैकेनिकल पिकर लेके आए। वैरायटीज हमारे जो ब्रीडर्स हैं वो देते हैं, तो उसकी शुरुआत करें। छोटा काश्तकार जो है वो सर्विस प्रोवाइडर के जरिए आ जाएगा सबसे, और इनोवेशन जो शुरुआत होती है, जो इनोवेशंस होती हैं वो प्रोग्रेसिव से शुरू होती हैं, और मुमताज भाई हैं, बाकी हमारे कॉटन के जो है यहाँ फार्मर हैं। मुझे दुख हुआ कि मैंने जब देखा पिछले सीजन में रहीम यार खान में एक स्टडी में हम इन्वॉल्व थे, तो मैंने देखा कि वो कॉटन, वो साउथ जो हमें कॉटन की प्रोटेक्शन दे रहा था, अनफॉर्चुनेटली कॉटन वहाँ एलियन क्रॉप बन गई, वो शुगर केन और बाकी क्रॉप्स ने उस एरिया को ले लिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये स्टार्ट है कि हम अगर इस आलमी कॉटन के आलमी दिन के हवाले से हम ये करें कि वी हैव टू मैकेनाइज द कॉटन प्रोडक्शन। ये मेरी गुजारिश है। पानी के हवाले से बात चलती रहेगी। पानी जो है ये हम अल्हम्दुलिल्लाह भले कॉटन है या हमारी जो है मेज है, उसमें हम लेजर के बाद, थैंक्स टू द लेजर टेक्नोलॉजी, लेजर के बाद अब हम कॉटन जो है उसको बेड प्लांटिंग में आ गए हैं। और मेरी ये गुजारिश है कि इस हमारा जो कॉटन के रिसर्च इंस्टीट्यूट्स हैं या उनको हमें परमानेंट रेज बेड्स पर कॉटन के लिए आना चाहिए, क्योंकि यहाँ मैं टेक्सास में कुछ देर पहले मैं गया था, लेकिन इस दफा मैं नहीं गया। वहां पर दुनिया अब जो है वही फील्ड होते हैं, उनमें कॉटन आती है, कॉटन के बाद नेक्स्ट क्रॉप आती है, भले वो वीट होती है या दूसरी क्रॉप्स आती हैं। तो इसके लिए हमें ये हो जाए, इस रेज्ड बेड प्लांटिंग को जो है हम समझते हैं, और उसके लिए हमारे यहाँ सिर्फ
یہ جو ہے ابھی تک بیڈ پلانٹنگ نہیں ہے، بیڈ شیپنگ ہے. اور اس کے بعد جو کاٹن کی پلانٹیشن ہے وہ سٹل ہم اس کے ذریعے کرتے ہیں، اپنے جو ہے ہاتھ کے ذریعے ہوتی ہے. تو اس کو ہمیں میکنائز کرنا چاہیے فرام سی ٹو سی. یہ میری گزارش. بہت شکریہ، Thank you. بہت شکریہ. آئی تھنک یہ جو کارٹون کا جو سفر ہے انوویشن کا، تو یہ ضروری ہے. ایگریکلچر جو ہے سم ہو ہمارے دوسرے جو شعبہات ہیں ان میں ٹیکنالوجی میں بہت پیچھے رہ گئی، اور پاکستان میں خصوصی طور پر. تو نیکسٹ چلتے ہیں، ہمارے ساتھ ڈاکٹر تصور حسین ملک صاحب ہیں. تصور صاحب ہمارے سیکریٹری پاکستان سینٹرل کارٹن کمیٹی، ڈائریکٹر. ان کے پاس کافی سارے آج کل ہیں ماشاء اللہ. از لکنگ آفٹر کاٹن فرام ان سائڈ اینڈ آؤٹ. ڈاکٹر تصور ملک صاحب، سر ویلکم ٹو آج ورلڈ کاٹن ڈے میں. اور ہم آپ سے سننا چاہیں گے کہ آپ کس طرح دیکھتے ہیں کاٹن کی پاکستان میں اپرچونٹیز اور اس کی گروتھ. جی تھینک یو. تھینک یو سو مچ سر. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت مہربانی اور شکریہ. ہوپ آئی ایم آڈیبل جی ٹو جی، آل آف آواز دا آ رہی ہے آپ لسنرز. کی. جی آ رہی ہے. جی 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 تھینک یو سو مچ. آج پہلے تو میں اپنے جتنے بھی تمام دوست ہیں جوائن کر رہے ہیں، جنہوں نے بھی جونیئر سینئرز ورلڈ کاٹن ڈے پہ، سب لوگوں کو ہیپی ورلڈ کاٹن ڈے کہوں گا. آج بہت اچھی ہمارے یہاں ہوئی. گل صاحب تھینک یو سو مچ، آپ بہت دور سے جوائن کر رہے ہیں، بہت عرصے بعد دیکھے آپ کو. تو آج ہمارے یہاں بہت سیریز تھی اس دفعہ ورلڈ کاٹن ڈے کی. کاٹن کو کافی عرصے سے ورلڈ وائڈ بھی اگنور کیا جا رہا تھا. پاکستان میں تو اس کو پوچھا بھی کوئی نہیں ہے، ہر کوئی خیر چیمپئن ہے کاٹن کا، لیکن اگنور بہت ہوتی ہے. لوگ چھوٹی کراپس کو نا آرفن کراپ کہتے ہیں، لیکن یہ سب سے بڑی کراپ ہونے کے باوجود آرفن کراپ ہے پاکستان میں. ایف اے او، یونائٹڈ نیشن، WTO، ان لوگوں نے اس چیز کی امپورٹنس کو دیکھتے ہوئے 2019 میں فرسٹ ٹائم یہ ڈیسائیڈ کیا کہ 7 اکتوبر کو اس کو ہر سال ورلڈ کاٹن ڈے کے طور پر منایا جائے، اور اس کی جو امپورٹنس ہے نیشنل اور انٹرنیشنل لیول پہ اس کو اجاگر کیا جائے، تاکہ یہ مین انٹرنیشنل سٹریم ہے اس کراپ کو لایا جائے، اور اس کی ڈیولپمنٹ پہ انٹیگریٹڈ جو ڈیولپمنٹ ٹیکنیکس ہیں ان کا استعمال کیا جائے، اس کراپ کو، اس کی کوالٹی کو، اس کی پروڈکشن کو، اس کی افادیت کو امپروو کرنے کے لیے. پاکستان میں ہم نے 2019 کو منایا تھا، 20، 21، 22 اور اس دفعہ 23 میں. آج سب سے پہلے پنجاب گورنمنٹ میں کاٹن ریسرچ انسٹیٹیوٹ میں سیکریٹری ثاقب بتیل صاحب ہوسٹ تھے، اور پہلی تقریب وہاں پر ہوئی تقریباً 9 سے 12 بجے تک. پھر ہمارے CCRI ملتان میں ایک بہت بڑا ہوئی گیدرنگ، اسی سلسلے میں واک بھی ہوئی، کاٹن واک، اور بڑا اچھا کاٹن کا پروگرام بھی ہوا. مختلف سٹیک ہولڈرز نے اس کو جوائن کیا، ہمارے اپنے لوگوں کے علاوہ. ٹریڈیشنلی آج چھٹی کا دن تھا، لیکن شاید اس وجہ سے زیادہ اچھی طریقے سے مینج ہو گئی. اس کے بعد پہلی دفعہ پاکستان کاٹن جینرز ایسوسی ایشن نے یہاں پر فورٹ مارکی میں اس کا ارینجمنٹ کیا ہوا تھا، اور بہت بڑا پروگرام تھا. ورلڈ وائڈ لوگ آئے ہوئے تھے کاٹن کے، اور خاص طور پر پاکستان میں جتنے بھی کاٹن کے سٹیک ہولڈرز ہیں وہ لوگ تھے. کنٹرول یونین جو سرٹیفکیشن ایجنسی ہے اس کی، کاٹن کنیکٹ، اور باقی کافی سارے سٹیک ہولڈرز تھے، اور تقریباً 12 سے لے کے 4 تک کافی اچھا پروگرام اس پہ ہوا. تو ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ اچھی ہیں ماشاءاللہ، بہتر ہیں. اور یہ میرے خیال ہے میں چوتھا 5واں پروگرام آج کا کر رہا ہوں، اٹینڈ کر رہا ہوں. تو ماشاءاللہ کافی بہتری آئی ہے کاٹن کی. آپ کہہ لیں جو نو ہو انٹرنیشنل اور نیشنل لیول پہ کمیونیکیشن ہے وہ بہت بڑی ہے. اور سابی کا ڈیفینیٹلی ہم اپریشیٹ کرتے ہیں کہ سابی کا بہت اچھا کردار ہے، ہمیشہ سابی نے بہت اچھا رول پلے کیا ہے. ہر مہینے تقریباً ایک آدھ اچھی میٹنگ اس کی ہوتی رہی ہے کاٹن پہ. جو کاٹن کراپ پلانٹنگ کرنے کا ٹائم آیا، اس وقت پلانٹنگ کے اوپر، اس سے پہلے سیڈ اور ورائٹیز کے اوپر، پھر درمیان میں جو ایشوز آتے رہے اس پہ مختلف میٹنگز ہوتی رہیں جو کافی پروڈکٹیو تھیں. ماشاءاللہ اب کافی لوگ جوائن کر رہے ہیں آن لائن میٹنگز کو بھی، اور اسے فائدہ اٹھا رہے ہیں.
اس سال خاص طور پہ اس دفعہ جو آج کا آپ کا بھی خاص طور پہ ٹاپک ہے سسٹینیبل کاٹن پروڈکشن، اس لفظ کو بہت یوز کیا جا رہا ہے آج کل، اور اگر میں یہ کہوں کہ اس لفظ کو مس یوز بھی بہت کیا جا رہا ہے تو یہ بھی صحیح بات ہے۔ جتنا یوز کیا جا رہا ہے اس سے کہیں زیادہ مس یوز بھی کیا جا رہا ہے، اور ہر وہ ایکٹیویٹی ہم دیکھتے ہیں جو کہ کاٹن کی سسٹینیبلٹی کو افیکٹ کرتی ہے، لیکن نعرہ ساتھ لگایا جاتا ہے سسٹینیبل کاٹن کا۔ تو جو بھی فیکٹرز ہیں کاٹن پروڈکشن کے، اگر وہ سسٹینڈ رہتے ہیں تو کاٹن سسٹینیبل ہے، ادروائز ہر وہ ایکٹیویٹی جس کی وجہ سے کاٹن پروڈکشن افیکٹ ہو رہی ہے یا منیمائز ہو رہی ہے، وہ کاٹن کی سسٹینیبلٹی کو وہ نیگیٹو کنٹریبیوٹ کرتی ہے کاٹن کی سسٹینیبلٹی میں۔ 3 بڑے فیکٹرز جو ہے میں شارٹلی اسٹینڈ کروں گا۔ نیچرل ریسورسز جو کہ کاٹن پروڈکشن کہہ لیں، یا اگر ہم ہول ایگریکلچر بھی کہہ لیتے ہیں، تو 3 بڑے نیچرل ریسورسز ہیں جو کہ کاٹن پروڈکشن میں استعمال ہوتے ہیں، اور انہی 3 نیچرل ریسورسز کو کنزرو رکھنا، سسٹین رکھنا، اگر یہ سسٹین رہتے ہیں، کنزرو رہتے ہیں، امپروو رہتے ہیں، تو سمجھو کاٹن کی پروڈکشن سسٹینیبل ہے، ادروائز سمجھو رسک ہے، ایشو ہے۔ اب اس کو کوانٹیفائی تو کوئی بھی نہیں کر سکتا، یہ آسان نہیں ہے، پیرامیٹرز ہونے چاہیے کہ سسٹینیبلٹی کی پرسنٹیج کیا ہے، اس کی ریٹنگ کیا ہے، آؤٹ آف 10 کاٹن کی پروڈکشن یا ایگریکلچر کی جو پروڈکشن ہے اس کے فیکٹرز ہیں وہ کتنے سسٹینڈ ہیں۔ تو جو 3 نیچرل ریسورسز ہیں اس میں سوائل ہے، واٹر ہے، اور انوائرمنٹ ہے۔ سوائل، واٹر اور انوائرمنٹ، میں ہر تقریباً میٹنگ جو میں فارمرز سے ایڈریس کرتا ہوں تو میں ان کو کافی جگہوں پہ میں فارمر کو بتاتا ہوں، 3 چیزیں اگر آپ نے اس طرح مینٹین کر لیں جس طرح آپ کے والد نے ایک فارمر کو دی تھیں، یا اس کے دادا نے اس کے باپ کو دی تھیں، اگر آپ نے کم از کم ان کی کوالٹی، اگر اس کی فزیکل ٹیسٹنگ کی جائے، اس کی کیمیکل ٹیسٹنگ کی جائے، تو اگر ان کی کوالٹی اسی طرح ہے جس طرح پردادا نے دادا کو دی تھی، دادا نے بیٹے کو دی تھی، بیٹے نے آگے فارمر کو دی ہے، تو سمجھے کہ یہ سسٹینیبل ہے۔ اگر زمین کی کوالٹی افیکٹ ہوئی ہے، سوائل کے کریکٹرسٹکس فزیکل اور کیمیکل افیکٹ ہوئے ہیں، سوائل ڈیگریڈ ہوئی ہے، سوائل کیمیکلی ڈسرپٹ ہوئی ہے، تو سمجھیں کہ اس میں جو ایگریکلچرل پروڈکشن سسٹم ہے فارم کا وہ سسٹینیبل نہیں ہے۔ اس کے بعد دوسرا بڑا فیکٹر ہے، اب اس کے اوپر سارا دن کی ٹاک کی جا سکتی ہے سوائل کی سسٹینیبلٹی کے اوپر، چونکہ بہت سی چیزیں اس کے اندر آتی ہیں کور، لیکن ہم شارٹ ایک منٹ میں باقی واٹر اور انوائرمنٹ کی بات کرتا ہوں، پھر وائنڈ اپ کرتا ہوں۔ واٹر دوسری بڑی چیز ہے، جو ہم ایگریکلچر میں آگے جا رہے ہیں، کنزیومیبل واٹر تو اس کی وہ بری سے بری صورتحال ہوتی جا رہی ہے کہ وہ اپنی جگہ پہ وہ ایک بہت بڑا پرابلم ہے، لیکن ایگریکلچر کے لیے واٹر جو ہے اگین یہ لمیٹنگ فیکٹر بھی ہوتا جا رہا ہے، اور ساتھ اس کی کوالٹی بھی افیکٹ ہو رہی ہے۔ ظاہر ہے جہاں واٹر زمین کی کوالٹی جو ہے وہ افیکٹ ہوتی ہے واٹر کی کوالٹی کے ساتھ، ہم عموماً کہتے ہیں پانی کڑوا ہے پانی۔ میں نے اگلے دن نا اتفاق سے دوست سارے ہیں تو ایک بات آپ کو بتاتا چلوں، میں نے ایک چیز سیکھی ہے کچھ دن پہلے جمعہ کی نماز میں، ایک مولانا صاحب نا وہ بتا رہے تھے کوئی زمین اور پانی کے بارے میں، ایسے علامیہ زمین پیدا کی، پانی پیدا کیا، اور وہاں سے پودے اگتے ہیں، تو میں نے پہلی دفعہ ایک چیز وہاں سے اپنی لائف میں سیکھی، اور میں چلا ڈاکٹر کہ صاحب یہ کیا آپ چیز میوٹ ہے، ہو گئے تھے، تو دوبارہ ذرا کہتے ہیں، پتہ سوری۔ یہ چیز چلی کہ جو پانی ہے، پانی ہم سوری سر، جو پانی ہے زمین سے نکلتا ہے، ہم لوگ کہتے ہیں کہ پانی کڑوا ہے یا پانی میٹھا ہے، تو مجھے ایک اچھی چیز پتہ چلی، میں بھی جو سائل سائنس یا واٹر کے لوگ ہیں ان کو پہلے بھی پتہ چلی ہو، کہ وہ کہتے ہیں نہیں، پانی کڑوا یا میٹھا نہیں ہے، یہ زمین کے کریکٹرسٹکس ہیں۔ پانی جو ہے اپنے واٹر ٹیبل میں جس طرح اوپر سکائی میں موو کرتا ہے، اس طرح واٹر ٹیبل میں زمین کے نیچے پوری یونیورس میں موو کرتا ہے۔
पानी कड़वा हो, किसी जगह का मीठा हो। पानी की ऑलमोस्ट एक क्वालिटी होती है, लेकिन जब ये सॉइल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो उसको डिटरमिन करते हैं, जिस जगह से पानी जमीन के कैरेक्टरिस्टिक्स अगर अच्छे हैं, उसमें सॉल्ट्स की डिपोजिशन और लेवल कम है, तो पानी मीठा होगा। जिस जगह पे ज्यादा ज्यादा थोड़े साल्ट होंगे तो पानी साल्टी हो जाएगा, और कहीं पर बहुत ज्यादा अबंडेंस साल्ट होंगे तो पानी बहुत ज्यादा साल्टी हो जाएगा। तो पानी जो है अगेन एक लिमिटिंग फैक्टर भी है, ये डिटरमिन करता है कि आप क्या चीज ग्रो कर सकते हैं एक ही जमीन में मुख्तलिफ जगह पे। और पानी की क्वांटिटी और क्वालिटी हैंडल करना 2 3 4 जनरेशन्स, अगर एक फार्म के ऊपर पानी की क्वालिटी हैंडल कर ली गई है और क्वांटिटी और क्वालिटी वही है जो दादा ने बाप को और बाप ने बेटे को दी थी, तो समझे आपकी एग्रीकल्चर सस्टेनेबल है। अगर इसकी क्वांटिटी में फर्क आया है, इसकी क्वालिटी में फर्क आया है, तो समझो एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन सस्टेनेबल नहीं है। दूसरा बड़ा पैरामीटर था। और तीसरा था एनवायरनमेंट। एनवायरनमेंट पे अमूमन कोई भी नहीं करता ज्यादा गौर, लेकिन प्रोडक्शन फैक्टर में इसका रोल बहुत ज्यादा है। मीन एक रोल बहुत ज्यादा है, दूसरा हमारे कंट्रोल से बाहर है। क्योंकि चूंकि हमारे कंट्रोल से बाहर है, इसलिए हम इस पे बिल्कुल स्ट्रेस ही नहीं देते। लेकिन एक बहुत बड़ी एक बहुत बड़ा फैक्टर है कि कम से कम जो हमारे फार्म का एनवायरनमेंट होता है, जितनी जमीन हमारी मलकियत है, जितना फार्म हमारी मलकियत है, उसका एनवायरनमेंट जो है उसको कंट्रोल करना, ये सस्टेनेबिलिटी में आता है। जितना आपका माइक्रो एनवायरनमेंट अच्छा होगा, इतना ही आपकी एग्रीकल्चर के लिए बेहतर है। तो मैं जो सस्टेनेबिलिटी को मैं अपने तौर पे मेजर करता हूँ, क्योंकि बहुत से इवेंट्स और मीटिंग्स और सेमिनार्स और ये देखे हैं, हर बंदा इसके ऊपर बड़ी बड़ी लंबी चौड़ी तकरीरें करता है। लेकिन मैंने जो नेट शेल निकाला है कि ये 3 चीजें हैं सॉइल नेचुरल रिसोर्सेज में, सॉइल वाटर और एनवायरनमेंट, ये 3 चीजें देख लें। और अगर ये 3 चीजें इम्पोर्टेंट आपकी 3 जनरेशनों में एक ही तरह चलती हैं, तो समझें कि आपका प्रोडक्शन सिस्टम, आपकी एग्रीकल्चर सस्टेनेबल है। अदरवाइज ये कंप्रोमाइज्ड है, इसमें इशू है। अगर बाप ने अपने बेटे तक इसको सस्टेनेबल रख के नहीं पहुंचाया, तो एक किस्म की ये खयानत है मेरे हिसाब से। और इसको सस्टेनेबल रखना चाहिए। एक और चीज जो चौथा फैक्टर आप कह सकते हैं जो आपके सस्टेनेबल एग्रीकल्चर में आता है, वो है आपकी फार्मर की फैमिली की, फार्मर का जो लेबर पूल है उसकी, और जो लाइव स्टॉक है उसकी, जो साइल माइक्रोफ्लोरा और फाना है उसकी हेल्थ, इनकी हेल्थ कितनी इम्पोर्टेंट है। अगर हेल्थ आपकी फार्मिंग से कंप्रोमाइज हुई है, तो समझो एग्रीकल्चर सस्टेनेबल नहीं है। और ये सबसे ज्यादा ये इशू आ रहा है कॉटन में। आप किसी भी कॉटन के फार्म और फैमिली की ब्लड टेस्टिंग करवा के देख लें, आपको उसके अंदर अ, कोई भी आप पेस्टिसाइड उठा के उसका कोई भी इंग्रेडिएंट देख लें, पर्टिकुलरली ग्लाइफोसेट देख लें। हमारा तो खैर अभी इतने साल नहीं हुए ग्लाइफोसेट को इस्तेमाल करते हुए, लेकिन दूसरे मुल्कों ने जब ब्लड में इसकी एक्सट्रीम बहुत हाई हो गई, तो उन्होंने इसको बैन ही कर दिया काफी सारे ममालिक में। तो ग्लूफोसिनेट और दूसरी केमिस्ट्रीज पे लोग चले गए। लेकिन हमारे यहाँ ये केमिस्ट्री जो है वो काफ़ी रिपोर्ट हो रही है आजकल, और उसके अलावा बाकी जो केमिकल्स हैं वो रिपोर्ट हो रही हैं। तो कॉटन में भी आई विश के हम कॉटन प्रोडक्शन को सस्टेनेबल बेसिस पे ले जाएं, और ये जो 4 फैक्टर्स हैं इसको ध्यान में रखें। बाकी जनरल चीज़ों में जो इश्यूज हैं, उसमें 2 बड़े फैक्टर आते हैं कॉटन की प्रोडक्शन में पाकिस्तान में। जब भी हम कॉटन की बात करते हैं, तो ज़ाहिर है 2 चीज़ों की बात करते हैं, एक प्रोडक्शन है, एक प्रोटेक्शन है। प्रोडक्शन में इशू है, प्रोडक्शन में जो सबसे बड़ा इशू है वो वैरायटी और सीड्स। मैं ब्रीडर हूँ, तो मैं दूसरों की बात नहीं करता हूँ, ज़्यादा बात अपनी करता हूँ, अपने रिसर्च सिस्टम की करता हूँ। हम मीन उसमें बराबर के बल्कि ज़्यादा ऐसा उसमें हमारे ही आता है। जब तक हम प्रॉपर वैरायटीज, प्रॉपर सीड और प्रॉपर टेक्नोलॉजीज इंट्रोड्यूस नहीं करते अकॉर्डिंग टू दी SOPs, एज पर प्रिस्क्राइब्ड साइंटिफिक प्रोसीजर्स, हम कॉटन की प्रोडक्शन को बढ़ा नहीं सकते। इस पे बहुत से लिमिटिंग फैक्टर्स हैं, इसके अलावा भी देखने वाले हैं। प्रोटेक्शन प्रोटेक्शन सिस्टम हमारा पूरी कंट्री वाइड
एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन सिस्टम, जो प्रोटेक्शन सिस्टम है, वो फ्लॉप्ड है। फ्लॉप्ड इसलिए है कि दुनिया जहान का पेस्ट हमने पाला हुआ है। शायद ही दुनिया के किसी मुल्क में इतने नंबर ऑफ पेस्ट और उनकी इतनी ज्यादा डाइवर्सिटी और बायोटाइप्स है जितनी पाकिस्तान में है। सिर्फ आप वाइट फ्लाई को देख लें, एक ऐसा पेस्ट है अक्रॉस द नेशन, हमारा नेशनल पेस्ट कह लें, कि 12 महीने पाकिस्तान में ये एग्जिस्ट करता है, हर जगह पे एग्जिस्ट करता है और किसी चीज को भी नहीं छोड़ता है। और अगर मीन कॉटन और बाकी वेजिटेबल्स और ये क्रॉप्स नहीं होगी तो ये फॉरेस्ट वगैरह पे डाइवर्ट कर देता है, फॉरेस्ट्रीज को डैमेज करना शुरू कर देता है। तो ओवरऑल जो मीन हमारा एग्रीकल्चर सिस्टम है, ये हेवन है फॉर ऑल द पेस्ट। और दुनिया से जहां मर्जी है, हम जो सा मर्जी है पेस्ट, हम चूंकि बायो रिसोर्सेज, सीड्स, वैरायटीज, प्लांट्स इंपोर्ट करते हैं, तो हर तरह का बायो रिसोर्सेज के साथ आता है। पैथोजेंस आते हैं, फंगल इन्फेक्शंस आते हैं, बैक्टीरियल इन्फेक्शंस आते हैं। वायरस की डाइवर्सिटी पाकिस्तान में जितनी है शायद ही किसी मुल्क में है। तो इसके लिए हमें अपनी बाउंड्रीज को लॉक करना पड़ेगा। जो ट्रांस बाउंड्री मूवमेंट्स है, इंपोर्ट है खासतौर पर प्लांट स्टब्स की, उसको बहुत ज्यादा टेक केयर करना पड़ेगा। क्वारंटीन मेजर्स अपने बहुत सख्त करने पड़ेंगे। जिस तरह आजकल टेररिस्ट के अगेंस्ट आप लोग, जिस तरह आर्मी आजकल काम कर रही है, उस तरह हमारे पूरे एग्रीकल्चर सिस्टम को क्वारंटीन मेजर्स को स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा और इंटरनल इस पेस्ट को कंप्लीटली कंट्रोल करके रेडिकेट करना पड़ेगा। फिर जाके हमारा प्रोटेक्शन सिस्टम ठीक होगा। अच्छा, अगर हमारा प्रोडक्शन सिस्टम आइडियल हो जाता है, वैरायटी ठीक हो जाती है, सीड ठीक हो जाता है, प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी ठीक हो जाती है, बिलीव यू मी के प्रोटेक्शन सिस्टम इतना वीक है कि आपकी प्रोडक्शन नहीं होगी। और अगर आपका प्रोटेक्शन सिस्टम ठीक हो जाता है, में सारा कुछ आप ठीक कर लेते हैं, तो अगेन आपको वीकनेस आपके प्रोडक्शन सिस्टम में नजर आएगी, जो कि वेराइटल डेवलपमेंट, ब्रीडिंग, सीड टेक्नोलॉजीज इनकी सूरत में है। तो दोनों चीजें जो है वो ठीक करने वाली हैं, प्रोडक्शन भी, प्रोटेक्शन भी। तो आई शैल अगेन समराइज माय टॉक। सस्टेनेबल प्रोडक्शन करने के लिए नेचुरल रिसोर्सेज को, सॉइल, वाटर, क्लाइमेट और फॉर्म हेल्थ, ये जरूरी हैं। चारों मेन फैक्टर हैं, ये डिटरमिन करती हैं कि कॉटन या एग्रीकल्चर सस्टेनेबल है या नहीं। और उसके बाद फिर हमने देखा कि कॉटन के दो सिस्टम हैं, एक प्रोडक्शन सिस्टम है, एक प्रोटेक्शन सिस्टम है। दोनों सिस्टम में हमारे इश्यूज हैं और एक इमरजेंसी लाइक जो सिचुएशन होती है, उस बेस पे इसको टैकल करना पड़ेगा। और ये चीज़ें अगर हो जाती हैं तो इंशाल्लाह कॉटन की प्रोडक्शन हम लास्ट ईयर हाफ करने के बाद इस दफ़ा कोई 70%, ऑलमोस्ट डबल के करीब हम इंक्रीज कर चुके हैं। और इंशाल्लाह कहीं 8 मिलियन बेल्स, 8.5 मिलियन बेल्स के करीब करीब, लेस देन 9 मिलियन बेल्स हमारी इंशाल्लाह कॉटन प्रोडक्शन होगी। जो रिवाइवल थी, आप यही समझें कि उसका फर्स्ट ईयर हो गया है। अब सारे लोग अगर प्रोडक्शन और प्रोटेक्शन पे सारे लोग मिल के जोर देंगे, तो आई एम श्योर कि हम दोबारा कॉटन की प्रोडक्शन और एनहेंसमेंट की तरफ चले जाएंगे। और फार्मर और हम सारे लोग अपना फेथ रखेंगे कॉटन पे, तो इंशाल्लाह ये इसकी प्रोडक्शन भी और क्वालिटी भी इन द इयर्स टू कम इम्प्रूव होगी। थैंक यू सो मच। थैंक यू डॉक्टर साहब। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच। आपने जो है ना सस्टेनेबिलिटी हमें पढ़ा दी बातों बातों में, ठीक है। ये यही बात है, मतलब ये जो आपने बात की ना कि हमने अपनी आने वाली नस्लों को क्या दे के जा रहे हैं, क्या पानी दे के जा रहे हैं। इसमें एक एडिशन में कह दूँ, हवा, साफ हवा, जिसमें जो मतलब हवा, तो ये अगर आप हॉस्पिटल में जाते हैं तो एक ऑक्सीजन का जो एक बैग लगाने पे कितने हज़ार रुपए लगते हैं, ठीक है, कितने डॉलर लगते हैं। तो अब ये हवा जो है वो हमारी मुनहसर है हमारे पर, हमारे जो किस कौन से तरीकों से आप अपनी फसलों को पैदा करें, ठीक है जी। तो आज हमारे साथ, चूँकि पहले हम पंजाब की बात करते हैं, आज हमारे साथ मौजूद मेहमान हैं माशाल्लाह बलूचिस्तान से डॉक्टर सैयद हबीबुल्लाह शाह साहब। तो बहुत काम कर रहे हैं बलूचिस्तान में। एक नया कॉन्सेप्ट जो है नामियाती कॉटन, जिसको ऑर्गेनिक कॉटन है कहते हैं, तो उसका एक डेवलप हो गया है, एक पूरा पॉकेट है और बहुत बड़ा स्कोप है पाकिस्तान में। ये मैं तो कहता हूँ कि मल्टी बिलियन डॉलर का ये अपॉर्चुनिटी है। मैं हबीबुल्लाह शाह साहब को वेलकम करता हूँ सर। आज के खसूसी दिन के हवाले से आपको मुबारक भी, और आपसे हम सुनना चाहेंगे माशाल्लाह कॉटन के हवाले से बलूचिस्तान क्या इकदाम कर रहा है, और आपने जो माशाल्लाह एक इनिशिएटिव स्टार्ट किया था उसके ऊपर रोशनी डाली है। जी हबीबुल्लाह शाह साहब, सर।
السلام علیکم جناب خالد صاحب، آپ کی بہت بڑی کاوش ہے، اور خاص کر جو آج آرگینک ڈے کے حوالے سے اپنا، بلکہ ورلڈ کاٹن ڈے کے حوالے سے اکٹھے ہوئے تھے، تمام کو مبارک ہو۔ پچھلے سال تو ہم نے ورلڈ کاٹن ڈے بڑے دھوم دھام کے ساتھ منایا تھا، چیئرمین پی آر سی ہمارے خصوصی مہمان تھے، ہم نے واک بھی کی تھی اپنا رکنی میں آرگینک کاٹن میں۔ تو ابھی بھی میں یہی کہوں گا کہ سر بلوچستان میں آرگینک کاٹن کے بہت بڑے بہت بڑا ہی مثالیں مواقع موجود ہیں۔ اگر ہم اور بھی جس طرح ہمارے پاس اس ٹائم کوئی 4-5 کمپنیاں کام کر رہی ہیں، اگر اور بھی آئیں تو اور کے لیے بھی مثالیں، کوئی کمی نہیں ہے اس ٹائم کوئی۔ میں ابھی تھوڑا سا اپنی اسٹیٹسٹک دیکھ رہا تھا، کوئی 3-4 لاکھ جو ہے نا سر، ہم بارانی کلٹیویشن کرتے ہیں، مختلف کراپس ہیں، سیریلز ہیں، اس میں پلسز ہیں، دوسری چیزیں ہیں۔ تو اس طرح کوئی 2.47 ملین ایکڑ جو ہے نا ہمارے قابل کاشت کلٹیویبل لینڈ ہے جو کہ پڑی ہوئی ہے۔ اب کاٹن، جہاں تک کاٹن کی بات ہے، صرف ہمارے بلوچستان کا ایک ایریا ہے جو کہ نصیر آباد ہے، اس پہ ہے، اپنا ایریگیٹڈ لینڈ ہے۔ اس کے علاوہ پورا بلوچستان جو ہے نا وہ ٹیوب ویل اور کارجت پہ، اور یہاں کے جو بھی فیکٹر ہیں سر، سارے فیکٹر جو ہے نا ہمیں فیور کرتے ہیں۔ اگر ہم میں نے پنجاب میں بھی وہ آبزرو کیا، یہاں سن لائٹ کا، آپ لوگ نے ریڈینٹ انرجیز وغیرہ ساری چیز مجھ سے بہتر جانتے ہیں۔ کل میں ایک وہ کلاس لے رہا تھا، وہ کہہ رہے تھے کہ بلوچستان میں سب سے زیادہ جو ریڈینٹ انرجی سولر انرجی ہے ادھر اویلیبل ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ جب سولر ہوگا تو ہمارے نیچرل فیکٹر بہت بہترین طریقے سے کام کر رہے ہیں۔ جب بہترین طریقے سے کام کریں گے تو بایو ڈائیورسٹی میں اور کراپس کی مینٹیننس میں ڈاکٹر صاحب موجود ہیں، ڈاکٹر تصور صاحب مجھ سے بہتر وہ جانتے ہیں کہ بہت بڑا ان کا رول ہے۔ اور اس طریقے سے سر ہمارے ہاں جو ہے نا سب سے بڑی اچھی بات یہ ہے کہ نیچرل جو بیریئرز ہیں نا، اس کی وجہ سے پیسٹ مطلب ایک تھرو آؤٹ وہ نہیں جا سکتا۔ وہ مثالیں بہت بڑے بڑے پہاڑ ہیں جن سے ایک ہمارے ایگریکلچر پاکٹ میں ہے، اور ہم جب آرگینک کرتے ہیں تو وہ وہیں ہی مثالیں چیزیں مینٹین ہوتی ہیں اور ادھر ادھر نہیں جاتے۔ ابھی جو اس ٹائم ہمیں سب سے زیادہ مسائل درپیش ہیں سر، وہ یہ ہے کہ ہمیں جو نان جی ایم او سیڈ ہے، ہمیں بہت افسوس ہوتا ہے کہ پاکستان میں اس ٹائم نان جی ایم او سیڈ ہمیں لا بھی تو پنجاب سے رہے تھے، لیکن وہ ابھی دوسرا تیسرا سال ہے ہم یہی ملٹیپلائی کر رہے ہیں بلوچستان میں، لیکن ہمیں ہر وقت جو ہے نا کوئی کہیں نہ کہیں سے ٹریسز مل جاتے ہیں۔ اب ڈاکٹر شاہد منصور صاحب شاید ادھر ہیں، ڈاکٹر شاہد منصور صاحب ہم کی ایک بہت بڑی اچھی کاوش ہے، ساوی بھی اس میں کر رہی ہے کام، اور کے بھی نہیں کیا ہے، لیکن یہ اتنا مطلب ہے کہ آسان کام نہیں ہے کہ ہم بالکل نان جی ایم او سے جان چھڑا سکیں، کیونکہ بلوچستان میں نے جو ہم آبزرو کیا اتنے 4-5 سال کے آرگینک کے ایکسپیرینس میں، اس ٹائم ہم کوئی 1 لاکھ ایکڑ ہمارے پاس فارمر رجسٹرڈ ہے اس پہ، جس پہ ہم آرگینک پہ کام کر رہے ہیں۔ تو صرف اور صرف جو سب سے بڑا مسئلہ ہمیں درپیش ہے وہ ہے نان جی ایم او کا، اور نان جی ایم او سیڈ ہم اپنا ملٹیپلائی کر رہے ہیں، وہاں بھی بعض اوقات فارمر کی وجہ سے یا مارکیٹ میں اویلیبلٹی کی وجہ سے وہ جو ہے نا اس میں ٹیریسز آ جاتے ہیں اور پوری ہماری لاٹ کی لاٹ ضائع ہو جاتی ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑا مطلب ہے کہ ہمیں نقصان ہو رہا ہے۔ دوسرا میں آپ کو ایک چیز کہوں، میں اپنے پورے پاکستان کے یہاں ماشاءاللہ پوری دنیا کے جو آرگینک لورز ہیں یا سسٹینیبل کی باتیں ہو رہی ہیں، تو بلوچستان کا جو بھی خطہ ہے، یہاں ڈرائی لینڈ اور نیچرل فیکٹر ساری چیزیں میں کہوں کہ وہ ہمیں ساتھ دیتی ہیں آرگینک۔ اور دوسرا ایگریکلچر اس ٹائم ہر جگہ پر سولر کا جو سسٹم آ گیا ہے، وہ ہر جگہ لوگوں نے اپنے دور دور سے اپنے آرگینک پہ کام ایگریکلچر گرو کر رہے ہیں، اور وہ ایزیلی آرگینک ہو سکتی ہے۔ اب جو چیز وہ ہوتی ہے، آپ نے شاید اسٹڈی بھی دیکھی ہو، پیسٹی سائڈ ریویو، ڈاکٹر طارق نے 2007 میں بڑا اچھا پیپر لکھا ہے۔ سندھ اور بلوچستان، سندھ اور پنجاب میں نا میجارٹی ایریاز میں انہوں نے انڈر گراؤنڈ واٹر میں پیروفاس اور دوسری زہریلی چیزیں دیکھی ہیں، تو زیادہ تر علاقوں میں۔ تو مطلب یہ کہ یہ تھوڑا سا میں یہ کہوں گا کہ وہاں ریسرچ بیسڈ پہ بے شک آرگینک ایگریکلچر اگر ہو تو اچھی بات ہے، اور پورے ایریاز میں لانا بہت مشکل ہے۔ تو بلوچستان ایک ایسا پاکٹ ہے جس کو ایزیلی ہم کنورٹ کر سکتے ہیں۔ اب جہاں تک گورنمنٹ کی بات ہے، اب سی سی آر آئی ہمارا کاٹن کا مین سینٹر ہے، اس کو مثال کچھ میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ ایرڈ سائڈ پہ یا کسی اور اس طرح کی سائڈ پہ اگر آپ آرگینک کاٹن پہ سیڈ پروڈیوس کریں، کوئی اچھی ویرائٹیز لائیں جس سے ہم بارانی آرگینک بھی کر سکیں، کاٹن کر سکیں، تو میرے خیال میں یہ ہمیں بہت بڑا اچھا بوسٹ ملے گا۔
सावी के तवस्सुत से मैं अपने इन तमाम दोस्तों से कहूँगा कि बलूचिस्तान ऐसा पैकेट है, जिस तरह इसको वो दिखलाया गया है कि हालात ठीक नहीं है बेशक, लेकिन ओवरऑल सारा इसी तरह नहीं है। अगर आप लोग काम करें, यहाँ के लोग आप लोगों के लिए काम करेंगे और आपको आपका प्रोडक्ट प्योरली वही मिलेगा। तो इसमें ना आपकी ज्यादा इन्वेस्टमेंट है, और वही इन्वेस्टमेंट जैसे ऑलरेडी इस टाइम आर्टिस्टिक मिलीनियर जो पाकिस्तान का बहुत अच्छा ग्रुप है, खोलू में काम कर रहा है। खोलू जो है ना हमारा सबसे मिसाल लॉ एंड ऑर्डर की वजह से बेकार माना जाता है, लेकिन वहाँ काम कर रहे हैं और बहुत अच्छे तरीके से कर रहे हैं। अभी तक उनको कोई ऐसा मसला नहीं आया, क्योंकि कोई पार्टीबाजी नहीं है, कोई हम इस तरह की वो नहीं सोच सकते। अब बारखान में आर्टिस्टिक फैब्रिक काम कर रहा है, खुजदार में सूरती है, गुल अहमद है। खुजदार देखें आप, हमेशा खुजदार में आप टेररिस्ट के वाकयात दूसरे होते रहते हैं, लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमें अभी तक इस तरह का कोई वो नहीं हुआ। गुल अहमद वहाँ काम कर रहा है, सफायर काम कर रहा है। तो मैं और जो हमारे जो भी इस तवसुत से दोस्त हैं काम करना चाहते हैं, दे आर वेलकम। हमारे यहाँ इस टाइम आपका जो है ना सिब्बी का इलाका है, कच्ची का इलाका है, नसीराबाद के जो वो डिस्ट्रिक्ट ट्यूबवेल एरियाज में उसके बारान इसके अपना इरिगेटेड एरियाज के नहीं कहूँगा, ट्यूबवेल एरियाज हैं। आपका खारान है, नोशकी है, दालबंदीन है, पंजगूर है। ये सारे एरियाज जो सी कोस्ट से थोड़ा ऊपर हों, उनकी क्वालिटी बेहतर होती है काटन की। तो ये सारे जो भी एरियाज हैं, ये बिल्कुल ऐसे समझे कि आपके लिए ऑर्गेनिक के लिए बिल्कुल पड़े हुए हैं, और लोग भी चाहते हैं कि ऑर्गेनिक इस तरह के प्रोजेक्ट आए। तो मैं सावी के प्लेटफार्म से बिल्कुल अपने दोस्तों से वो भी करूंगा, और डॉक्टर खालिद साहब हमेशा हमें अप्रिशिएट करते रहते हैं। बलूचिस्तान ना सिर्फ रिसोर्स डेफिशिएंट है, बल्कि मैं दूसरी बात कहूँगा सर, मैं इस फोरम की तवज्जुह से एक चीज़ और भी कहता चलूँ कि ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर में अगर हमें कामयाबी मिली है तो हमें एक ही वजह से मिली है, वो ये कि ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर एक दफ़ा पहले अपना ऑर्गेनिक कॉटन में कहूँगा, एक दफ़ा WWF ने कोई 2010 में शुरू किया था अपने बलबूते पे। विंदर लसबेला का इलाका है, लेकिन वो नहीं कर सके। फिर उन्होंने क्या किया, अब हमने थोड़ा सा पैटर्न इस तरह रखा है कि फिनेंशियल जो मैटर्स हैं वो सारे रखे हैं WWF के साथ, और WWF का माशाल्लाह बहुत अच्छा स्ट्रांग फाइनेंशियल सिस्टम है, और हम लोग सिर्फ उसको टेक्निकली वो करते हैं, और ये सिस्टम बड़ा अच्छा जा रहा है। फाइनेंशियली किसी का पैसा ज़ाया नहीं होता, और टेक्निकली हम उनको सपोर्ट करते हैं। तो दोनों तरफ मैं ये कहूँगा कि बहुत अच्छा सेटअप चल रहा है, इसीलिए जो भी डोनर आएंगे दे आर वेलकम। थैंक यू सर। खालिद साहब, मैंने आपका बहुत ज़्यादा टाइम लिया मेरे ख्याल में। बहुत शुक्रिया हबीब भाई, आपने शाह साहब एक नई हमें होप दी है, और अब हमारी ज़िंदगियों में इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये एक पूरी दुनिया में ये एक नया बेल्ट जो है ना माना जाएगा इंशाअल्लाह। जहाँ तक सावी है आपके साथ, पूरी दुनिया में इसका फ्लैग लेके जाएगी, और इंशाअल्लाह ये जिस तरह से आपने बात की कि पोटेंशियल भी है, फिर एफर्ट भी है, और जो जो हमारे पास रिसोर्सेज की जो अल्लाह मियाँ ने प्रोवाइड किया, मुझे पता चला तकरीबन आपके यहाँ 43% तक GOT जिनिंग आउटपुट जो है वो आ रही है। अब सस्टेनेबिलिटी की बात करें तो आप मेरे ख्याल में उस्ताद कराम की तरफ जाना ज़रूरी है, पहले उस्ताद की तरफ जाते हैं फिर आगे जाएंगे। हमारे साथ प्रोफेसर शफकत सईद साहब मौजूद हैं, प्रोफेसर हैं माशाल्लाह, डीन हैं मंसूरा यूनिवर्सिटी से। तो मैं उनसे पूछता हूँ, उन्हें भी वेलकम करते हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, और आपसे आज वर्ल्ड कॉटन डे के हवाले से आपके हसीन कलामात सुनने के लिए हम बेताब हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। सर बहुत शुक्रिया डॉक्टर खालिद साहब। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि मैंने UK विजिट किया और आपने बड़ी अच्छी मेहमान नवाजी की वहाँ पे क्योंकि जो आपने मीटिंग्स अरेंज की वहाँ पे रतनस्टेड में, उसका बड़ा बेनिफिट होगा इंशाल्लाह। फ्यूचर में आगे की तरफ हम मूव करेंगे कॉटन के ऊपर कोई जो आप एक्टिविटी करने जा रहे हैं। आज क्योंकि जो कॉटन वर्ल्ड डे के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करें तो बहुत सारी बातें माशाल्लाह मनेज साहब ने बड़ी अच्छी बातें की। साथ ही जो बात हुई मैकेनिकल पिकिंग की, वो बहुत इम्पोर्टेंट है, और इसके साथ साथ वाटर की, सॉयल हेल्थ की, इन्वायरमेंट की तस्वर मलिक साहब ने बातें की। ये सब बातें बहुत इम्पोर्टेंट हैं, और हमें एट ए टाइम इन तमाम चीज़ों को एड्रेस करना चाहिए।
آج ہماری کاٹن ریویو میٹنگ ہر ہفتے میں 2 دفعہ ہوتی ہیں گورنمنٹ آف پنجاب کے ساتھ. ہم زیادہ تر ان ٹچ ہیں اور ہماری یونیورسٹی میں وہ ساری ایکٹیویٹیز چلتی رہیں. اب پہلی بات تو یہ ہے کہ سوائل ہیلتھ کو کیسے امپروو کیا جائے، کیونکہ جو ڈسکشنز چلتی رہیں میں اس کا آج اس پوائنٹ آف ویو سے آپ لوگوں کو کافی سارے لوگوں کو پتہ بھی ہوگا، اور کچھ لوگ جو جن کو نہیں اندازہ کہ آج کی ڈسکشنز میں کیا کیا چیزیں آئیں، تو اس میں سوائل ہیلتھ کی بڑی امپورٹنس اور جو ہماری ورائٹیز ہیں ان کا جو روٹ سسٹم ہے اس کے اوپر بات ہوئی کہ بھی ہماری ورائٹیز کی روٹ سسٹم اتنا بہتر نہیں ہے جتنا وہ ڈیمانڈ کرتی ہیں فرٹیلائزر کو اور واٹر کے یوزیج کو. پہلے ہم سمجھتے تھے کہ کاٹن جو ہے نا ہمارے ڈرائی ایریا کی کراپ ہے، مگر جب ہم دیکھتے ہیں تو یہ واٹر لونگ کراپ میں نظر آتی ہے. 18-20 اریگیشنز لگتی ہیں، اور جن لوگوں کے پاس پانی کی کمی تھی یا سائل ہیلتھ اچھی نہیں تھی، ان لوگوں کی ییلڈ کمپرومائز ہوئی ہے. ان چیزوں کو ہمیں فوکس کرنا چاہیے سسٹینیبل کاٹن پروڈکشن کے لیے. ریجنریٹیو ایگریکلچر جس طرح ساوی کا موٹو ہے اور وہ اس کو لے کے چل رہی ہے، تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ سائل ہیلتھ کو ہم کیسے امپروو کریں. اس پوائنٹ آف ویو سے جو ہماری ایک انٹرپرینور کمپنی ہے مائکرو بایوم، ابھی ریسنٹلی وہ اس پہ کمرشلائز ہوئی ہے، تو وہ لوگ بایو اسٹیمولنٹس لے کے آ رہے ہیں. ان کو ہمیں پروموٹ کرنے کی ضرورت ہے تاکہ لوگ سائل ہیلتھ کی طرف جائیں، اور وہ سائل ریکنڈیشن کرتی ہیں. ساتھ ہی جو اور چیز کی ضرورت ہے، کیونکہ ہر بندہ کہتا ہے کہ ارلی کاٹن اب لگائی جائے، کیونکہ سیزنل کاٹن میں ہمیں کوئی پوٹینشیل نظر نہیں آتا، کیونکہ ہماری ورائٹیز کے اندر جو ارلی لگاتا ہے وہ بہتر پروڈکشن لے رہے ہیں. کیونکہ اس وقت جو 7-8 لاکھ ایکڑ کے اوپر جو کاٹن ہوئی ہے، یا ہمیں جو بوسٹ مل رہا ہے اس وقت جو 8-9 ملین بیلز ہم لے کے جانے لگے ہیں، اس میں ارلی کاٹن کا بہت بڑا رول ہے. کیونکہ ارلی کاٹن 40-50 من تک لوگوں نے لی ہیں، اور اگر ہم ارلی کاٹن لگاتے ہیں تو پھر ہم کس طرف جائیں گے. یا سیزنل کاٹن ہے تو اس کی مینجمنٹ ہم نے کیسے کرنی ہے، کیونکہ سیزنل کاٹن میں اتنا زیادہ پروڈکشن نہیں ہوئی جتنا ہونی چاہیے تھی. وائٹ فلائی جس طرح تصور ملک صاحب نے بات کی، پنک بولوام اور وائٹ فلائی اب بھی پرابلم ہے. ہم نے پچھلے دنوں کچھ سروے کیا، کچھ فیڈرل گورنمنٹ نے رسپانسبلٹی دی کہ بھی آپ فیوچر میں جو 2024 میں ورائٹیز لگنی ہیں اس کے بارے میں ہمیں بتائیں کہ کون کون سی ورائٹیز ہیں جو جن کا ہمیں سیڈ پروکیور کرنا چاہیے یا آگے کے لیے ریکمینڈ کرنا چاہیے. ہم یہ بات کرتے ہیں کہ ٹرپل جین زیادہ بہتر پرفارم کر رہی ہیں، جبکہ ٹرپل جین کی پیورٹی کے مسائل ہیں. فیلڈ میں جاتے ہیں تو وہاں پہ ہمیں پیور ورائٹی نہیں نظر آتی. کوئی کہتا ہے ٹرپل جین پنک بولوام کے اگینسٹ ریزسٹنس ہے، مگر ہمیں بہت سارے فیلڈ ایسے ملے ہیں جس میں پنک بولوام کا بہت زیادہ اٹیک ہے، ایون دو وہ ٹرپل جین ہے. اب یہ ویری کرتا ہے جو سیڈ کمپنیز ہیں وہ کلیم کیا کرتی ہیں اور کون سا سیڈ ہمیں دیتی ہیں. تصور ملک صاحب کا لاسٹ ابھی ویب سائٹ پہ میں نے ایک وہ سنا تھا کلپ، CCRI میں جو ورائٹر ٹرائل ہوئے تھے NCBT کے، اس میں بھی ان کی پرفارمنس کیسی تھی وہ تصور صاحب بھی بہتر بتا سکتے ہیں. تو یہ مسائل ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جب ہم بات کریں میکینیکل پکنگ کی، تو ہمیں مونوپوڈیل ورائٹیز کی طرف زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. کیونکہ اس وقت جب ہم فیلڈ میں وزٹ کرتے ہیں تو ہمیں سمپوڈیل زیادہ نظر آتی ہیں ورائٹی، اور سمپوڈیل ورائٹیز زیادہ ہونے کی وجہ سے ہی ہمیں وائٹ فلائی کا زیادہ فلیئر اپ ہونے کے چانسز ملے ہیں. جبکہ مونوپوڈیل سنگل سٹیک اگر ورائٹیز ہوں گی تو کراس وینٹیلیشن بھی ہوگی اور وائٹ فلائی کے اسٹیبلش ہونے کے چانسز کم سے کم ہوں گے. اور فیوچر میں کاٹن پکنگ کے لیے اگر ہم مشینری استعمال کرتے ہیں تو اس میں بھی ہمارے لیے وہ فیوریبل ہوگی. تو یہ بریڈرز
इस पे सोच भी रहे होंगे और सोचना भी चाहिए, और फ्यूचर में आने वाली ऐसी वैरायटीज़ को हमें सिलेक्ट करना चाहिए कि जिसमें जो झाड़ है वो कम से कम हो। ज़्यादा झाड़ वाली वैरायटीज़ हमें अब सूट नहीं कर रही। दूसरी तरफ ये है कि अभी तक हम इन मसाइल में से गुज़र रहे हैं कि हमें जब हम रिकमेंडेशन देते हैं तो हम कहते हैं जी 6 इंच पे 9 इंच पे पौधा लगाएँ। जबकि उसमें क्रॉप इतना कंजेस्टेड हो जाती है कि ज़ाहिर है पेस्टिसाइड एप्लीकेशन जो भी होती है वो नीचे तक कवरेज नहीं करती। तो हमें अब जिन लोगों ने 2 फुट या 3-3 फुट तक भी प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस मेंटेन किया है, उनकी कॉटन की कंडीशन कंपैरेटिवली बेटर है, जिन लोगों ने बहुत ही घनी जो है ना फसल लगाई है। तो ये एग्रोनॉमिक प्रैक्टिसेस चीज़ें हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके ऊपर हमें फोकस करने की ज़रूरत है। और सावी जिस एजेंडे को लेके चल रही है कि हम सस्टेनेबल कॉटन प्रोडक्शन और ऑर्गेनिक कॉटन प्रोडक्शन की तरफ जाएं, तो मेरे ख्याल में ये वक्त की ज़रूरत है। और इसमें जब अभी पिछले महीने मैं स्वानज़ी यूनिवर्सिटी जब आईपीएम की कॉन्फ्रेंस में गया तो मैं हैरान रह गया कि वहाँ से 30 मुल्कों से लोग, डिफरेंट कंपनीज आई हुई थी जो ऑर्गेनिक जो प्रोडक्ट्स हैं उसके ऊपर काम कर रहे थे। मगर हमारे मुल्क में जो है ना अभी तक ऐसा नहीं है। मगर एक खुशआइन बात यह है कि पिछले हफ्ते हमारी जो पॉलिसी है वो अप्रूव हो गई है ऑलमोस्ट, यानी कि इनिशियल ड्राफ्ट अप्रूव हो गया। अगर फाइनल ड्राफ्ट जो है ना एपटेक में वो इसी अगले हफ्ते में ये इंशाल्लाह अप्रूव हो जाएगा। तो ये एक खुशआइन बात है कि बायोपेस्टिसाइड की जो फार्मूलेशन की पॉलिसी है एक स्टेप है कि हम आगे की तरफ मूव कर रहे हैं, और हमें ऐसे प्रोडक्ट्स अपने मुल्क में इंट्रोड्यूस कराने की ज़रूरत है। आईपीएम को साथ लेके चलने की ज़रूरत है। बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट दुनिया में मौजूद हैं, और वाइट फ्लाई को कंट्रोल करना इतना बड़ा मसला नहीं है, पिंक बोलवर्म भी इतना मसला नहीं है। बस मेन चीज़ है मैनेजमेंट। आप मैनेजमेंट कैसे करते हैं, उसको कैसे आगे लेके चलते हैं, और अपने फार्मर्स को एजुकेट कैसे करते हैं। और मेरी दुआ है कि सावी इन तमाम जो माशाल्लाह सीनियर लोग बैठे हैं उनके साथ मिलके हम पाकिस्तान को की नई डायरेक्शन दे सकें, ताकि हमारा मुल्क का जो फार्मर है उसके चेहरे पे वही हंसी है जो पीछे जो है ना बैनर पे आज फार्मर के चेहरे पे नजर आ रही है, और वही हंसी जो डॉक्टर खालिद साहब के चेहरे पे है। थैंक यू जी जनाब। साईं, बहुत बहुत शुक्रिया साईं, बड़ी मेहरबानी साईं। उस्तादा देखो, उस्तादा ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਬੰਦਾ ਚੁੱਪ ਕਰਾ ਸਕਦਾ, ਉਸਤਾਦਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਹੱਥ ਜੋੜਨੇ ਪੈਂਦੇ। ਸਾਈਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਉਸਤਾਦ ਹੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਜਿਹੜੀ एफर्ट थी है, मतलब जो जिस तरह से साइंस जो है अगेन, चूँकि मतलब बात कॉटन जो अभी इसकी जो पैदा करना है ये पूरी एक साइंस है, पूरी एक टेक्नोलॉजी के साथ इसकी अंडरस्टैंडिंग है और इसको समझने की ज़रूरत है। तो अब बात को आगे बढ़ाते हैं, चूँकि टाइम बड़ा शॉर्ट है और हमने 1 घंटे में फिनिश भी करनी थी कॉटन की आज की बैठक वर्ल्ड कॉटन डे के हवाले से। तो हमारे साथ डॉक्टर शफीक साहब मौजूद हैं। शफीक साहब, सस्टेनेबिलिटी की जब बात आती है तो बेटर कॉटन इनिशिएटिव से आगे कोई नहीं सोच सकता। जी डॉक्टर शफीक साहब, वेलकम अगेन, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का, और हमें बताएं कि क्या लाइट है, किधर आगे उम्मीद की किरण क्या है हमारे लिए। बहुत शुक्रिया। सर सी म्यूट हो, ये म्यूट, आप म्यूट हैं अभी। हाँ जी, हाँ जी, जी जी, आप अनम्यूट करें जी। हो गया जी। हाँ जी, अब जी सॉरी। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू वेरी मच कि आपने जो है ना मुमताज साहब जैसे और गिल साहब जैसे सीनियर्स के साथ बैठने का मौका दिया, और उसके बाद अपने शफकत साहब, हबीब साहब और कह लें कि मलिक साहब के साथ से जी वो एक्सपर्ट हैं कॉटन के, और इन लोगों ने इतना कुछ कह दिया कि मेरा आगे कुछ कहने की जरूरत ही नहीं। लेकिन आपने बात की है कि सस्टेनेबिलिटी और रीजन एग्रीकल्चर पे मैं थोड़ा सा ही कहूँ। सबसे पहले तो मैं गिल साहब की बात और कुछ किसी हद तक जो अपने मलिक साहब ने भी जो बात की कि टेक्नोलॉजी और मैकेनाइजेशन पाकिस्तान में कॉटन की रिवाइवल और ग्रोथ दोनों के लिए ये बहुत जरूरी है। अगर हम इसमें से एक चीज भी मिस कर देंगे, ना हम सस्टेनेबिलिटी को अचीव कर सकेंगे, ना हम प्रोडक्शन को अचीव कर सकेंगे, और ना कॉटन को सस्टेन कर सकेंगे। तो ये साइंटिस्ट भी और मैं कहूँगा पॉलिसी मेकर्स भी ये बात नोट कर लें कि मैकेनाइजेशन प्लस use of latest technology, this is must for cotton in Pakistan. दुनिया
बहुत आगे जा चुकी है और हम अनफॉर्चुनेटली अभी भी बहुत पीछे हैं कि हम अभी 75% रिवाइवल पे हैं और हम छलांगे लगा रहे हैं जी हमने बहुत कुछ गेन कर लिया. यस, कंपेयर टू लास्ट ईयर वी हैव गेन्ड अ लॉट, बट स्टिल वी हैव टू गो ए लॉन्ग वे अहेड. और वो टेक्नोलॉजी और मैकेनाइजेशन के बगैर जरूरी नहीं है. तस्वुर साहब ने सस्टेनेबिलिटी को आम अल्फाज में बड़े अच्छे तरह से बयान किया है. मैं उसमें थोड़ा सा ऐड करूंगा. इन्होंने बात की है बाप दादा के रिसोर्सेज की, तो मैं उसमें अपना एक छोटा सा वाकया बयान करता हूँ. ये शुरू के दिन है जिन दिनों सस्टेनेबिलिटी पर काम शुरू किया जा रहा था. तो खानेवाल में हमारी फार्मर के साथ एक मीटिंग थी और मैं वाटर की इंपॉर्टेंस पे थोड़ा सा बात कर रहा था. तो मुझे फील हुआ कि दे आर नॉट टेकिंग इट सीरियस. जैसा होता है, सीनियर लोग थे मुझसे बड़े बड़े कह लेंगे 70 साल के बाबे जो कि शुरू से ही कॉटन और एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व थे. तो मैंने सोचा कि अब थोड़ा सा मुझे जटाका तरीका अपनाना पड़ेगा बात को समझाने के लिए. मैंने उन्हें कहा जी कि आप ये बताएं, जब आप जवान थे तो यहाँ ट्यूबवेल लगाने के लिए जब कुआं खोदते थे तो कितना कुआं खोदते थे? तो उन्होंने कहा जी कोई 20 फुट 25 फुट. मैंने कहा जी अब क्या? वो कहते जी अब तो 70 फुट पे भी पानी नहीं आता. मैं अब 10 साल पीछे की बात कर रहा हूँ, अब तो शायद 100 फुट की बात करना. तो मैंने कहा जी पानी कहाँ चला गया? वो कहते जी नीचे चला गया. मैंने कहा नीचे कैसे चला गया? अब थोड़ी देर खामोशी रही तो उनमें से एक बुजुर्ग बोले जी 80 पी गए. तो मैंने कहा कुछ बच्चों के लिए भी छोड़ना है या नहीं? दिस इज द सस्टेनेबिलिटी इन सिंपल वर्ड्स. तस्वुर साहब ने बड़े अच्छे अल्फाज में बयान किया कि अगर जो रिसोर्सेज हमें मिले हैं उन रिसोर्सेज को हम जस्टिफाइबली यूज करें तो ये सस्टेनेबिलिटी है. और हमें ये कॉटन में भी इसका ख्याल रखना पड़ेगा और कॉटन के साथ साथ पूरी एग्रीकल्चर में हमें इसका ख्याल रखना पड़ेगा. क्योंकि अगर हम सिर्फ पानी की बात करें, मोर देन 90% ऑफ फ्रेश वाटर इज यूज्ड इन एग्रीकल्चर इन पाकिस्तान. तो ये देख लें कि एक सेक्टर को ही अगर हम कंट्रोल करते हैं तो हम बात करते हैं घरों में रैंप धोने की या गाड़ी को वॉश करने की तो बात करते हैं, बट that is very small quantity of water. Huge amount of water is used in agriculture and we need to make it as sustainable. अब अगर मैं बात करता हूँ आगे सस्टेनेबिलिटी से थोड़ा सा आगे हम बात करें रीजनरेटिव एग्रीकल्चर की जो आपने लफ्ज लिखा है, तो मैंने कहा थोड़ा सा इसको टच कर ले. सस्टेनेबिलिटी, रीजनरेटिव एग्रीकल्चर, क्लाइमेट स्मार्ट एग्रीकल्चर, मेरे नजदीक ये कोई डिफरेंट नहीं है, मोर और लेस सेम थिंग. रीजनरेटिव एग्रीकल्चर में सिर्फ एक चीज का हमने ख्याल रखना है कि हम जो कुछ अपने रिसोर्सेस से, अपने एनवायरनमेंट से, अपनी जमीन से ले रहे हैं, अगर उससे ज्यादा नहीं दे सकते तो कम से कम उतना तो रिटर्न कर दें. और ये बात आ जाएगी वो तस्वुर साहब की बात के साथ, तो एटलीस्ट फिर हम अपनी नस्लों को कह सकेंगे जी मैंने कुछ ज्यादा नहीं लिया, जो कुछ मुझे मिला था मैं तुम्हें छोड़ के जा रहा हूं. दिस इज रीजनरेटिव एग्रीकल्चर, दिस इज सस्टेनेबिलिटी. और लेकिन आज की अगर हम बात करें तो क्लाइमेट इज अफेक्टिंग अस अ लॉट, और उसके साथ फिर क्लाइमेट स्मार्ट एग्रीकल्चर आ जाती है. रीजन क्लाइमेट स्मार्ट एग्रीकल्चर को मैं मिलाऊं तो मैं एक छोटी सी बात करता हूं. दुनिया अब जो है मिनिमम टिलेज और जीरो टिलेज पे जा रही है, और हम अब अभी तक भी, मैंने ये लफ्ज डॉक्टर साहब खालिद साहब आपके फोरम पे पहले भी यूज किया गया, आज तक भी शायद अब थोड़ा सा हम स्लो हो गए, लेकिन कुछ दिन पहले तक हम कहते रहे कि दब के बातें रज के खा. तो हमें इन चीजों पे सोचना भी होगा कि हमारे स्लोगन्स क्या हैं. दूसरी बात यह कि हमें अपनी रिसर्च प्रायोरिटीज को बदलना होगा. शफकत साहब ने हल्का सा इशारा किया है और मैं तस्वुर साहब से बिल्कुल इत्तेफाक करता हूं कि अनफॉर्चुनेटली वी ब्रीडर, आई एम आल्सो ब्रीडर, वी ब्रीडर डिड नॉट लुक एट फ्यूचर. अनफॉर्चुनेटली 2008 के बाद पाकिस्तान में जो वैरायटी का ट्रेंड आया है वो कॉस्मेटिक इफेक्ट ज्यादा है, हाई रिस्पॉन्सिव वैरायटी आ रही है. लेकिन जब क्लाइमेट चेंज होता है तो फिर जब उस पर कोई एडवर्स इफेक्ट आते हैं तो बैठ जाती हैं बिल्कुल ही. इसीलिए हम मतलब 5-6 मिलियन बेल्स तक पहुंच गए कि वो वैरायटी, उनका पोटेंशियल बहुत अच्छा है, लेकिन जो ही एडवर्स कंडीशन आती हैं तो हमें बहुत पुअर रिस्पांस मिलता है. तो हमें अब जो है क्लाइमेट को देखते हुए अपनी रिसर्च को डाइवर्ट करना होगा. और उसमें भी मैं डॉक्टर साहब से इत्तेफाक करता हूं कि दो ही चीजें हैं. एक है जीनोम, कि हमें अपनी ब्रीडिंग को टारगेटेड करना होगा अपने एनवायरनमेंट के साथ, और नंबर 2 क्रॉप प्रोटेक्शन. लेकिन क्रॉप प्रोटेक्शन में अनफॉर्चुनेटली एक चीज को हम इग्नोर किए बैठे हैं. मैं डॉक्टर तस्वुर साहब से भी और खासतौर पर शफकत साहब से भी ये गुजारिश करूंगा कि इस चीज को कंसीडर करें कि हम या फार्मर आमतौर पे पेस्टिसाइड को ब्लेम करता है, हम पेस्टिसाइड की एप्लीकेशन को ब्लेम करते हैं, दैट्स राइट, लेकिन हम रेजिस्टेंस मैनेजमेंट को भूल जाते हैं. तस्वुर साहब ने कहा कि हमारे पास जो है ना हेवन है पेस्ट के लिए. व्हाई? बिकॉज आवर इंसेक्ट्स हैज गॉट रेजिस्टेंस टू ऑल टाइप ऑफ केमिकल्स एग्जिस्टेंट इन पाकिस्तान. मैं
थोड़ा सा एक एक्सपीरियंस शेयर करूंगा. आई थिंक योर टाइम इज गोइंग ऑन, मतलब खत्म हो रहा है, लेकिन ये कि थोड़ा सा अगर मुझे अलाउ करें 2-4 मिनट मजीद. तो मैं ऑस्ट्रेलिया में मैंने इसे विजिट किया है. दे एट द एंड ऑफ द ईच क्रॉपिंग सीजन दे कलेक्ट insects and then check against the pesticide applying in at this season. अगर किसी भी पेस्टिसाइड के अगेंस्ट रेजिस्टेंस आ रही है तो उस पेस्टिसाइड को बैन कर देते हैं. मुझे पता है डाटा का, हमारे साइंटिस्ट के पास डाटा है, बट अनफॉर्चुनेटली ड्यू टू सम political or you can say mafia's pressure, we are not announcing that data. 100% chemical के against हमारे insects, especially white fly और pink bollworm resistance हासिल कर चुके हैं. Until we will go towards resistance management, effective resistance management, we cannot control pest. अब मैं थोड़ा सा better cotton की तरफ आता हूँ. सस्टेनेबल एग्रीकल्चर में बेटर कॉटन ने 2010 में काम शुरू किया, और अब जो है इससे पहले उनका जो फोकस था वो स्केल पे था, हाउ वी कैन इंगेज मोर फार्मर फॉर सस्टेनेबल कॉटन प्रोडक्शन. अब जो है उनकी 2030 स्ट्रेटेजी में बेटर कॉटन की वो है, वी विल शिफ्ट फ्रॉम स्केल टू इम्पैक्ट. नाउ वी आर फोकसिंग ऑन इम्पैक्ट. और जब इम्पैक्ट की हम बात कर रहे हैं तो इम्पैक्ट में हमारे जो हमने 6 एक्सेलरेटर को क्या लेंगे सिलेक्ट किया है, जिसमें 3 एक्सेलरेटर जो हैं वो ह्यूमन साइड पे हैं और 3 एक्सेलरेटर जो हैं वो प्लेनेट साइड पे हैं. और ये डॉक्टर तस्वर साहब के बिल्कुल आइडिया के मुताबिक हैं. जो प्लेनेट साइड पे हमारे 3 एक्सेलरेटर हैं वो उसमें वाटर, सॉइल हेल्थ, क्लाइमेट एक्शन एंड बायोडाइवर्सिटी. और जब मैं ह्यूमन साइड पे बात करता हूं तो वो लाइवलीहुड, कि अगर फार्मर को पैसा नहीं मिलेगा तो वो कुछ भी नहीं करेगा. लाइवलीहुड, डिसेंट वर्क, वर्क एनवायरनमेंट, एंड थर्ड थिंग इज द वेबन इन कॉटन. तो ये हमारे 6 पिलर्स हैं जिनको हम लेके इम्पैक्ट की तरफ चल रहे हैं. मैं क्लाइमेट की तरफ आऊं तो क्लाइमेट में हमें दोनों साइड पे फोकस करना होगा, क्लाइमेट चेंज मिटिगेशन भी और क्लाइमेट चेंज एडॉप्शन भी. क्लाइमेट चेंज मिटिगेशन पे हमारा अभी खैर क्या लेंगे कंट्रीब्यूशन बहुत कम है, लेकिन फिर भी हमें माइक्रो एनवायरनमेंट को मेंटेन करने के लिए उसे फोकस करना होगा. और बेटर कॉटन में क्लाइमेट चेंज एक्शन पे हमने टारगेट किया है कि बाय 2030 बेटर कॉटन फार्मर विल रिड्यूस कार्बन डाइऑक्साइड गैस एमिशन फ्रॉम द फील्ड टू 50% लेवल. जो आज वो काम कर रहा है उसमें उसकी GHG एमिशन जो है 50% रिडक्शन हो जाएगी. और तो ये थी सस्टेनेबल कॉटन में. इस वक्त जो अगर स्केल की मैं बात करूं तो तकरीबन 2.8 मिलियन फार्मर्स ग्लोबली वी हैव एंगेज इन बेटर कॉटन. अगर मैं ग्लोबल कॉटन की बात करूं तो तकरीबन 25 मिलियन मैट्रिक टन के करीब प्रोड्यूस होती है, जिसमें से 5 मिलियन मैट्रिक टन कॉटन जो है वो बेटर कॉटन के तौर पे प्रोड्यूस हो रही है. तो आई कैन क्लेम दैट बेटर कॉटन इज स्टिल द लार्जेस्ट इनिशिएटिव ऑन सस्टेनेबल कॉटन प्रोडक्शन. लेकिन ये कि आइंदा सालों में शायद हम स्केल पे थोड़ा कंप्रोमाइज करें, क्योंकि हमारा फोकस जो है जैसे कि तस्वर साहब ने कहा कि क्लेम तो बहुत कुछ होते हैं लेकिन हासिल कुछ नहीं होता. लेकिन अब इंशाल्लाह हम हासिल करके दिखाएंगे कि हम इम्पैक्ट की तरफ जाएंगे. बहुत शुक्रिया. टाइम को ख्याल करते हुए मैं अपनी बात यही खत्म करूँ. बहुत बहुत शुक्रिया. बहुत शुक्रिया डॉक्टर शफीक साहब, आपने बड़े एहसन तरीके से बता दिया कि दुनिया किस तरफ जा रही है. और ये मैं बता दूं कि आने वाले वक्तों में आपने रिसर्च की बात की ना, ये जो इंसेक्टिसाइड रेजिस्टेंस, तो इस पे बहुत काम होता है. जिस इदारे में मैं काम करता हूँ UK में, ठीक है, वहाँ पर इंसेक्टिसाइड रेजिस्टेंस पे पूरे कोई 200 के करीब साइंसदान मौजूद हैं, ठीक है जी. तो वो टॉपिक हमारा अब पाकिस्तान के लिए ओपन है. तो अब चूँकि टाइम बहुत शॉर्ट है, आज मैं नहीं चाहता, चूँकि आज लोग बहुत सुबह से उठे हुए थे, मैं भी सुबह से ही पाकिस्तान में चूँकि इवेंट था, तो हमारे साथ अब इंडस्ट्री की तरफ जाते हैं जिनको ये कॉटन चाहिए, जिन्होंने आप कपड़े में बना के देनी. जी, हमारे साथ डॉक्टर जावेद हसन साहब हैं, एडवाइज़र हैं पाकिस्तान और पाकिस्तान कॉटन एसोसिएशन एप्टमा के साथ. डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, आपको आज का कॉटन डे मुबारक. और आपसे हम आज की जो दिन के मुनासबत से हमारी डायरेक्शन क्या है, आप रोशनी डालिए. बहुत डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ सावी को, डॉक्टर साहब आपको, और जितने भी हमारे कॉटन लवर्स हैं सर, सबको आज के दिन की मुनासबत से जो है ना वो वर्ल्ड कॉटन डे मना रहे हैं. सबसे अहम जो चीज़ है इसके अंदर वो ये है कि हमने पास उसको उजागर करना है. पाकिस्तान के अंदर इसकी के अंदर अहमियत है, हम सबको पता है. तो जितनी भी कपास हम पैदा करेंगे भी तो उसके अंदर पोटेंशियल बहुत ज़्यादा मौजूद है. हम इस वक्त जो
प्रोडक्शन हमारी जो कैपेसिटी है कंजम्पशन की वो 15 मिलियन बेल्स है सर, जिसको बढ़ाया जा सकता है 20 तक। तो हमारा विजन है, हमारी टेक्सटाइल इंडस्ट्री देख रही है 2 से 3 सालों के अंदर जो इस वक्त मशीनरी अवेलेबल है और इंस्टॉल हो चुकी है, लेकिन अभी रनिंग पोजीशन में नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी जो इशूज हैं अवेलेबिलिटी का सबसे बड़ा इशू आ रहा है। लास्ट टाइम पिछले साल की अगर हम बात करें तो तकरीबन कोई 4.5 मिलियन बेल्स इंपोर्ट हुई हैं वर्थ $2 बिलियन और कितने इश्यूज थे वो आपको पता है, फॉरेन जो करेंसी के इश्यूज थे, डॉलर के इशू शॉर्टेज थी। तो उसके बावजूद जो है ना इतनी ज्यादा जो इंपोर्ट है, क्या वो सस्टेनेबल होगी इंडस्ट्री के लिए? तो इसके लिए हमें क्या करना है कि हमें लोकल प्रोडक्शन के ऊपर ही काम करना है, जिसके ऊपर हम सब लगे हुए हैं, हमारे जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं। आज इसके ऊपर जितने भी प्रोग्राम्स थे, मेन जो पाकिस्तान का एरिया मुल्तान ही है, यहाँ पर पीसीसी ने के अंडर प्रोग्राम था, डॉक्टर तसव्वुर साहब की तरफ से बड़ा एक अच्छा प्रोग्राम। इसके बाद पीसीजीए ने बहुत बड़ा एक प्रोग्राम का एहतमाम किया। इस तरह जो है ना आज का दिन के लिए मैं समझता हूँ कि हमें जितने भी हमारे स्टेक होल्डर हैं, हमने मिल के कपास की पैदावार को बढ़ाना है। हमारा जो पैगाम होगा आज के लिए वो यही है कि पैदावार के साथ साथ हमने इसकी क्वालिटी को भी बढ़ाना है। तो डॉक्टर साहब बात कर रहे थे सस्टेनेबल की, आगे ट्रेसेबिलिटी की बात होगी, तो ये वो सारी चीजें जो फ्यूचर के अंदर जरूरत है। लेकिन सबसे पहले प्रोडक्शन है कि हम प्रोडक्शन कितनी कर रहे हैं। तो पहले तो हमें प्रोडक्शन पूरी करनी है, मीट करना है हमने टेक्सटाइल अपनी इंडस्ट्री की रिक्वायरमेंट्स को। तो उसके लिए हमारे पास सामने हमारे पोटेंशियल के हम 15 मिलियन बेल तो पैदा करें ना। और बात फिर आती है कि इसकी जो कंजम्पशन के अंदर उसके जो इश्यूज आ रहे हैं, जिस तरह प्राइसेस के, उसके लिए यही है कि हमें क्वालिटी के ऊपर काम करना पड़ेगा। अगर हमारी कॉटन की क्वालिटी अच्छी नहीं है, फिर भी हमारी टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो है ना वो इंपोर्ट करेगी, इंपोर्ट करना पड़ेगी, क्योंकि जो अच्छे ब्रांड्स हैं जो एक्सपोर्ट क्वालिटी बनाते हैं उसके लिए तो अच्छी कॉटन की जरूरत है। अगर हम वो क्वालिटी पैदा नहीं कर रहे और क्वांटिटी के ऊपर फोकस है तो फिर भी हमारा वो वाली जो अचीवमेंट है वो पूरी नहीं कर रहे। तो इसलिए टेक्सटाइल उसको क्वालिटी मेरे क्वालिटी को भी कैसे इम्प्रूव किया है। प्रोडक्शन उन्होंने बात की है प्रोडक्शन की और प्रोटेक्शन की। प्रोटेक्शन के अंदर डॉक्टर शफीक साहब ने जिस तरह बताया ये हमारे पास काम ही नहीं हो रहा कि हमारे जो पेस्ट हैं उसके अंदर रेजिस्टेंस क्रिएट हो गई है। हमारे जितनी पेस्टिसाइड्स आ रही हैं, क्या वो रिसर्च हो रही है यहाँ पर। डॉक्टर शफकत साहब ने बताया कि हम वाइट फ्लाई को और पिंक बॉलवर्म को इजीली जो है ना मैनेज कर सकते हैं। कैसे सर? हमें नहीं नजर आ रहा कि हमारे पास कोई एक पेस्टिसाइड ऐसी हो। जी, मेरे ख्याल में डॉक्टर साहब का इंटरनेट थोड़ा सा ग्लिच कर रहा था, तो वो ड्रॉप हो गए। तो हमारे साथ नेक्स्ट डॉक्टर साहब, हम आपको फिर तो होल्ड करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर खालिद अब्दुल्ला साहब, जी सर, पाकिस्तान। मैं डिस्कनेक्ट हो गया था। तो मैं जी सर जी बात कर रहा था कि इस वक्त जो मैं ज्यादा नहीं तो 2 मिलियन बेल्स हम जो है ना लूज, जो मार्केट था 12 मिलियन बेल्स का पाकिस्तान का ना सर। तो अभी हम इसके ऊपर बैठे हुए हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह जो है वो सारी की सारी हम सबको पता है कि व्हाइट फ्लाई ने हमारे जो मेन कॉटन के जो एरियाज थे उसको बिल्कुल ब्लैकआउट कर दिया है। कॉटन वहाँ खत्म हो चुकी है। इसी तरह उसके अंदर जरूरत इस चीज की भी है कि पेस्टिसाइड अच्छी हो, रिसर्च की जाए, पता चले ये जो वैरायटी जो जिन जिन पेस्टिसाइड के अगेंस्ट जो है ना रेजिस्टेंस है उनको बैन किया जाए। नई जो पेस्टिसाइड है वो है। इसके साथ साथ हमारे ब्रीडर्स को भी चाहिए कि वो वैरायटीज लेकर आए जो अभी डॉक्टर शफीक साहब बता रहे थे कि 2010 के बाद काम ही नहीं हुआ। मैं तो समझता हूँ वाकई वो बिल्कुल बात, जितनी भी इस टाइम हमारी वैरायटी अर्ली टर्मिनेट की तरफ चली जाती है। फार्मर देख रहा होता है कि जनाब मैंने अभी फर्टिलाइजर लगाना है इसको, हमारा जो एक्सटेंशन विंग है वो कह रहा होता है कि जनाब आप अगस्त में सितंबर तक इसको खाद दें। सारा कुछ हो रहा होता है, लेकिन क्या होता है जैसे सितंबर खत्म होता है हमारी वैरायटी खत्म हो जाती है, हमारे वैरायटी टोटली टर्मिनेशन की तरफ चली जाती है। तो इनकी तरफ हमें देखना पड़ेगा कि हमने वैरायटीज को जो है ना वो किस तरह बनाना है। हमारे जो इन्वायरमेंट है उसके अगेंस्ट क्या हमारी वैरायटीज जो है ना वो परफॉर्म कर रही हैं। तो दीगर जो बात है सर उसके अंदर जोनिंग के अंदर हमें फौरी जरूरत है। इस साल के जो सीजन को देखते हुए हमें पॉलिसी मेकिंग के अंदर जरूरत पड़ेगी काम की
کہ ہم نے پالیسی میکنگ میں کیسے کام کرنا ہے. ہمیں زوننگ کی طرف جانا ہے. جہاں پر ارلی سوئنگ کاٹن تھی وہ بہت اچھی رہی ہے, لیکن وہاں پر جو سیزنل کاٹن تھی وہ بالکل ٹھیک نہیں ہو سکی. اس کے لیے پالیسی کی ضرورت پڑے گی کہ ہم نے کس طرح ان ایریاز کو کیسے مینج کیا جائے. اسی طرح جہاں پر بالکل ہی وائٹ فلائی کا بہت زیادہ انفیسٹیشن آئی ہے, وہاں پر شوگر کین اور رائس زیادہ لگا ہوا ہے. ہم اس کو سر ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ ہم نے اس کو کس طرح جو ہے نا وہ کرنا ہے مینج, اور کون سی ورائٹیز جو ہے نا اور اس ایریا کے لیے اسپیسیفک ورائٹی جو ہے بنائی جائے. ہمارے جو ریسرچ ادارے ہیں, ہمارے بریڈرز ہیں, ان کو اسائن کیا جائے پراپرلی ورک, تو پھر یہ چیزیں آئی تھنک کہ بہت بہتر ہو سکیں گی. اور اپریشیٹ کرتا ہوں ساوی کو سر کہ آپ لوگ جس طرح کام کر رہے ہیں, آپ ڈیجیٹل ایگریکلچر کو پہنچا رہے ہیں پاکستان کے اندر. آپ نے اس کا میں نے سمجھا کہ بہت زیادہ کوئی آپ نے کسی فنڈنگز کے بغیر ہی آپ سب کچھ جو کر رہے ہیں, ریئلی اپریشیٹنگ. اور آپ نے ایکسٹینشن کر رہے ہیں سر, ایک بہت بڑی ایکسٹینشن, اتنی ایکسٹینشن کر رہے ہیں کہ جتنی کہ ایکسٹینشن ہماری جو ہے ہمارا ایکسٹینشن ونگز کر رہے ہیں ڈپارٹمنٹ کے, تو آلموسٹ جو ہے نا زیادہ نہیں اتنی تو آپ کر ہی جاتے ہیں. کتنے لوگ آپ کو اور ڈاکٹر صاحب میں ہاتھ بند نہ تو زیادہ نہیں سر, تھوڑا جا 1 انچ برابر. نہیں ساڈا انہاں نال کوئی ہمارے بھائی ہیں تانوں سی آپ سر اس کو مزید پروموٹ کریں. اس کے لیے جو ہے نا میں سمجھتا ہوں کہ اس کو پروموٹ کرنا چاہیے. اس کی جو ہے نا یہ جو چیزیں ہیں فارمرز تک زیادہ سے زیادہ پہنچ میں آئے, کیونکہ اس وقت ہر فارمر کے پاس سر موبائل ہے. ہر فارمر کی جو ایکسیس ہے وہ سوشل میڈیا کے اندر ہے. کیوں آپ سر اس کو پرفارم نہیں کر رہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس کی جو زیادہ سے زیادہ جو ہماری پلانٹ کراپ پروڈکشن ہے اس کی جو انفارمیشن ہے ڈیجیٹلی جو ہے نا کاشتکار کے پاس جانی چاہیے. اور اس کو ایک باقاعدہ طور پر ایک ونگ بنائیں کہ کس طرح ڈیجیٹل زراعت کو جو ہے نا فروغ لے کر پاکستان کے جو فارمر ہے اس کو ایک ٹیکنالوجی جو ہے نا اس تک پہنچانی ہے تاکہ وہ اپنی پیداوار زیادہ سے زیادہ لے سکے. سر میں بات آپ کی سر یہی کر رہا ہوں کہ کوئی تو آیا ہے کہ جنہوں نے جو ہے نا انیشیٹو لیا ہے, تو یہ ضرورت ہے اس چیز کی سر. اس کے بعد ڈیجیٹل ایگریکلچر کے علاوہ بالکل نہیں کچھ کر سکتے. میکانائزیشن اور ڈیجیٹل ایگریکلچر, یہ 2 چیزیں بہت ضروری ہیں پاکستان میں زراعت کو پروموٹ کرنا. تھینک یو سر. بہت شکریہ ڈاکٹر جاوید صاحب. آپ نے جو آئی تھنک جو امپورٹنٹ ایلیمنٹ آپ نے بتا دیا کہ مارکیٹ ہے, ذمہ دار کو جو ہے نا مارکیٹ کے ساتھ لنک ہے. اگر یہ فصل جو ہے اس کو اکنامکس دے گی تو وہ اس کی طرف آئے گا. اور یہ اس کے اوپر ایک علیحدہ ڈبیٹ ہوگی کہ اس کو اب لگانے کا ٹائم کیا ہے, تو اس پہ پوری سائنٹیفک ڈسکشن کی ضرورت ہے. تو آج کا چونکہ تھوڑا سا لائٹ ٹچ ہے, ہلکا ہے, چونکہ ہم ذمہ داروں کے آج کے ورلڈ کاٹن ڈے بین الاقوامی کپاس کے دن کے اوپر بات کر رہے ہیں, تو اس پہ انشاءاللہ فردر ڈیبیٹ اور فردر بات ہوئے گی. لیکن وہ ایک مسئلہ ہمارے لیے ابھی بھی ہے کہ مطلب گل صاحب یہاں بتاتے ہیں کہ چائنا میں کاٹن جو ہے یہ دنیا میں جو ہو رہی ہے وہ ہوتی ہے بارشوں والے پانی پہ. تو ہمیں فصل کے لیے کاٹن کے لیے ایک نیا ایریا دیکھنا پڑے گا. میرے خیال میں یہ میں نے ہولڈ کروں گا, اس کا جواب جو ہے نا کمنٹس میں بعد میں لیں گے. میں ابھی جو ہمارے انوائٹڈ اسپیکر ہیں میں ان سب سے فردر لے لوں. تو ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر خالد عبداللہ صاحب. ماشاءاللہ یہ کاٹن کمشنر رہے ہیں, ان کی بڑی خدمات ہیں پاکستان میں کاٹن کے لیے. تو ہم ان سے سننا چاہیں گے ڈاکٹر صاحب آپ کیا فیوچر دیکھتے ہیں کاٹن کا, اور ہمیں اس کو کے لیے کیا اقدامات کرنے کی ضرورت ہے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ. جی بہت شکریہ خالد صاحب مجھے آج کے اس پروگرام میں انوائٹ کرنے کا. سب سے پہلے تو میں تمام پارٹیسپینٹس کو ہیپی ورلڈ کاٹن ڈے کہوں گا. آج کا یہ دن مختص کیا ہے ICAC اور یونائیٹڈ نیشن نے فار دی اویئرنیس اینڈ پاپولرائزیشن آف کاٹن. کاٹن فائبر کی اہمیت جس طرح باقی ممالک میں ہے, لیکن پاکستان کے لیے اس کی اہمیت قدرے زیادہ ہے, کیونکہ آپ اگر ٹاپ 10 کاٹن پروڈیوسنگ کنٹریز کو دیکھیں تو کسی بھی کنٹری کی ایکسپورٹ میں ٹیکسٹائل اور کاٹن کی جو شیئر ہے وہ 60% نہیں ہے سوائے پاکستان کے. تو پاکستان کی ریلائنس کیونکہ اس کراپ کے اوپر ہے, تو اس لیے یہ نہ صرف ہماری ایکسپورٹ بلکہ جو لائیولیہوڈ ہے اس میں بھی اس کا بہت بڑا رول ہے. رورل اکانومی میں اس کراپ کی جب یہ ایک بمپر کراپ ہوتی ہے تقریباً 100 ارب روپے کے قریب رورل اکانومی میں انجیکٹ ہوتے ہیں جو دیہی معیشت کا پہیہ چلانے کے کام آتے ہیں. اس طرح اس سے فائر ووڈ حاصل ہوتی ہے آئل کے, جو کہ ہماری لائف سٹاک انڈسٹری یوز کر کے پاکستان کو 5واں
دودھ پیدا کرنے والا بڑا ملک بناتی ہے. یہ تمام باتیں تو اپنی جگہ پر، لیکن آج کے جو آپ نے جس طرح آپ نے تھیم سلیکٹ کی ہے ریجنریٹو ایگریکلچر، تو میں اس سلسلے میں صرف 2 باتیں کرنا چاہوں گا. ایک سائل ہیلتھ کے بارے میں اور دوسرا پانی کے بارے میں. سائل ہیلتھ کو سمجھنا کوئی بہت زیادہ راکٹ سائنس نہیں ہے. جنرل تو ہم سنتے ہی رہتے ہیں ہر وقت کہ پاکستان کی جو سائلز ہیں اس میں آرگینک میٹر کی مقدار جو ہے وہ 0.3% ہے یا 0.2% ہے، جو کہ انتہائی کم ہے. اور اگر اس فینامنا کو ہم لے مین لینگویج میں عام فہم زبان میں سمجھانے کی کوشش کریں تو آپ دیکھیں کہ ایک کھیت سے ہم 1 ایکڑ کے کھیت سے اگر 25 من یا 30 من کپاس لے لیتے ہیں، 50-60 من اس سے اس کی چھڑیاں یا لکڑی اس سے نکل آتی ہے. تو اگر 100 من کے قریب کسی کھیت سے آپ کوئی چیز نکال لیں، آخر وہ کسی نہ کسی چیز سے تو بنی ہے نا، کوئی آرگینک میٹر سے وہ چیزیں بنی ہوئی ہیں، فائبر ہے یا لکڑی ہے یا پتے ہیں. اگر 100 من اس کھیت سے نکالیں صرف ایک سیزن میں، اور دوسرے سیزن میں بھی اسی طرح تقریباً 100-150 من گندم جو لگاتے ہیں وہ گندم اور اس کا بھوسا اور وہ چیزیں بھی نکال لیں، تو 200 من اگر آپ ہر سال ایک کھیت سے نکالتے رہیں، اور ان ریٹرن آپ اس کھیت میں کیا دیتے ہیں؟ 2 بوری یوریا، 4 بوری یوریا، 6 بوری یوریا، 2 بوری DAP، بس اس کے علاوہ تو کچھ نہیں ڈالتے. تو اگر یہی سلسلہ جاری رہا تو زمین میں جو آرگینک میٹر ہے اس کے آخر ایک لمٹ ہے، اور وہ پھر بہت جلدی جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں ڈپلیٹ ہو رہی ہے، وہ بہت جلدی ڈپلیٹ ہو کے اور ہماری جو سائلز ہیں وہ بالکل بیرن ہو جائیں گی. تو اس کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ اب ہمیں بیک ٹو اسکوائر ون آنا پڑے گا. جو پریمیٹیو ایگریکلچر تھی جس کے بیچ میں زمین کو فیلو چھوڑا جاتا تھا، جس میں زمین میں گرین مینیورنگ کی جاتی تھی، جس میں زمین میں پھلی دار فصلیں لگا کے اس کی زرخیزی کو ریسٹور کیا جاتا تھا، اس کی طرف آنے کی ضرورت ہے. ساتھ میں جو ریجنریٹو ایگریکلچر میں بھی جو ایک بہت امپورٹنٹ پریکٹس ہے ملچنگ کی، دیٹ از ویری امپورٹنٹ، کہ جب آپ ملچ کرتے ہیں تو سائل ٹمپریچر کم ہوتا ہے، اس سے مائکروبیل ایکٹیویٹیز بہتر ہوتی ہیں، اور ہم نے دیکھا ہے کہ اس میں آرگینک میٹر کی اور جو ملچ کی ڈیکمپوز ہوتا ہے اس کی رفتار بھی بڑھ جاتی ہے، اور یوں سائل کی ہیلتھ ریسٹور ہو. دیکھیں ایگریکلچر کرنے کے لیے 2 ہی بڑے نیچرل ریسورس ہیں، زمین اور پانی. اگر ان دونوں چیزوں میں سے کسی ایک چیز کا بھی ہم نے خیال نہ رکھا اور وہ قابل استعمال نہ رہی تو ہماری ایگریکلچر جو ہے وہ بہت بری طرح متاثر ہوگی. دوسری بات جو پانی کی، آپ نے بھی اپنے انٹرو میں بڑی وضاحت سے بات کی، آدھی سے زیادہ دنیا کی جو کپاس ہے وہ بارانی ایریا پہ ہوتی ہے، اور بارانی اس کی ٹوٹل پروڈکشن کا بھی تقریباً 40% بارانی ایریا سے آتا ہے، اور 55% ایریا جو پوری دنیا کے انڈر کاٹن ہے وہ بھی بارانی ہے. دنیا میں غالباً 9 ممالک صرف ایسے ہیں جہاں پہ اریگیٹڈ کاٹن پیدا ہوتی ہے، اور ان میں پاکستان بھی ایک ہے. 60% 55 ممالک میں سے 28 ممالک ایسے ہیں جہاں پر 60% یا اس سے زیادہ ایرڈ کاٹن پروڈکشن کی جاتی ہے. ہمارے پاس لاکھوں ایکڑ بارانی ایریا ہے. دوسرے طرف اگر میں بات کروں تو پاکستان جو رین فال پریسپیٹیشن کی جو سارٹنگ ہے اس میں 144 نمبر پر آتا ہے. دنیا میں 144ویں نمبر پر پاکستان بارش ریسیو کرنے والے ممالک میں آتا ہے، اور اس کے بعد جو 50 ممالک مزید ہیں ان میں بہت سے ممالک ایسے ہیں جہاں پر ایرڈ بارانی رین فیڈ کاٹن پیدا ہوتی ہے. تو پاکستان میں جو لاکھوں ایکڑ بارانی ایریا موجود ہے اس کو ایک کنسرٹڈ ایفرٹ کے تحت ٹیپ کرنے کی ضرورت ہے.
वैसे गाए बगाए तजर्बात तो बहुत से लोगों ने किए, PCC ने भी किए, पंजाब गवर्नमेंट ने किए, प्राइवेट सेक्टर ने भी बारानी इलाकों में सक्सेसफुली कॉटन प्रोड्यूस करके दिखाई। लेकिन ये एक बड़े मेगा प्रोजेक्ट के तहत काम करने की ज़रूरत है, जहाँ पे तमाम एरियाज को में कॉटन टेस्ट की जाए और उन मखसूस इलाकों के लिए उसी किस्म की वैरायटीज डेवलप की जाए जो वहाँ पे सक्सेसफुल हो। आप यकीन कीजिए कि बारानी एरिया में अगर कॉटन लगाई जाए तो इसके मुकाबले की कोई दूसरी फसल नहीं हो सकती। इतनी कैश क्रॉप दुनिया में बारानी इलाके में कोई और कैश क्रॉप इसको कम्पीट नहीं कर सकेगी। और जो मसाइल हमें इरिगेटेड एरियाज में आते हैं, यहाँ पे इसका कंपटीशन मेज के साथ भी है, राइस के साथ भी है, शुगर केन के साथ भी है। ये कंपटीशन या ये इशू जो है वो हमें बारानी एरिया में नजर नहीं आएगा। दूसरी अहम बात, रादर तीसरी अहम बात वो ये है कि दुनिया में जो इरिगेटेड एरिया में भी जो कॉटन पैदा होती है वो उस पे 1 किलो प्रोड्यूस करने के लिए तकरीबन 1200 लीटर पानी इस्तेमाल होता है। ये ICSE का डेटा है कि एवरेज जो इरिगेटेड कॉटन है उसके लिए 1200 लीटर पानी इस्तेमाल होता है। और पाकिस्तान कितना इस्तेमाल करता है? डबल से भी ज्यादा, कोई 2600-2700 लीटर यूज करके 1 किलो कॉटन पैदा करता है। तो ये भी एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रिसर्चेबल एरिया है कि किस तरीके से हम अपने पानी के इस्तेमाल को कम करें। आप में से बहुत से लोग मुझसे बहुत बेहतर तरीके से जानते हैं कि जिस वक्त हम नाली के जरिए कॉटन पैदा करते थे, लगाते थे, यानी ड्रिल के जरिए फ्लैट जमीन के ऊपर, तो उस वक्त पहला पानी 40 दिन के बाद दिया जाता था और एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट की यही रिकमेंडेशन होती थी कि आप 2 खुश्क गोडियां करें और 40 दिन के बाद पहला पानी लगाएं। तो अब आप देखें कि हर 5वें दिन या 7वें दिन कपास को पानी लगाना पड़ता है और हम इतना एक्सेसिव पानी लगा लगा के क्रॉप को इतना सकुलेंट कर देते हैं कि वो हमारे कीड़े मकोड़ों की अमाजगाह बन जाता है। तो ये जो हमारे रिसर्च साइंटिस्ट हैं उनके लिए ये फूड फॉर थॉट है कि वो जो पानी की कंजम्पशन है किस तरीके से उसको रिड्यूस करें, कॉटन में गैर जरूरी पानी इस्तेमाल ना किया जाए और ये ग्रोअर तक ये मैसेज पहुंचाना। और दूसरी ये कि बारानी एरियाज का जो पोटेंशियल है उसको टैप करके उसको भी यूटिलाइज करना ताकि हमारी जो फ्यूचर की जो कॉटन की रिक्वायरमेंट है, डोमेस्टिक है या एक्सपोर्ट के लिए, वो पूरी की जा सके। इन अल्फाज के साथ ही मैं सावी का मैं मशकूर हूँ कि जो अपने प्लेटफॉर्म से इतने खूबसूरत प्रोग्राम कर रहे हैं वो, और नॉलेज डिस्ट्रीमिनेशन एट ग्रास रूट लेवल जो कर रहे हैं, ये एक बहुत ही खुश आइंद काम है। और मैं समझता हूँ कि ग्रोअर्स को भी इनके साथ जोड़ के इनके मैक्सिमम इनके जो सर्विसेज हैं उनसे फ़ायदा उठाना चाहिए। देखें आजकल AI और IT का दौर है, इसमें जितना भी आप इसको इस्तेमाल करेंगे आपकी एफिशिएंसी बढ़ेगी, आपकी एक्यूरेसी बढ़ेगी, आपकी डिसीजन मेकिंग आसान होगी। तो इन अल्फाज के साथ ही बहुत बहुत शुक्रिया मुंतज़मीन और तमाम जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनको एक मरतबा फिर हैप्पी कॉटन बर्थडे। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया डॉक्टर खालिद अब्दुल्ला साहब, आपने हमें दुनिया के तजर्बा से बताया। और ये जो बात आपने पानी वाली की, इस पर चूँकि अभी और डिटेल में डिस्कशन और होने की ज़रूरत है कि 1 किलोग्राम फुट्टी पैदा करने के लिए 2600-2700 लीटर जो है ना आपका पानी लगता है। और इस के अलावा जो आपकी खादों का जो ज़ाया है, और ये बात जो आपने दूसरी की कि बरानी इलाके में जो पोटेंशियल है वहाँ पे और इसके अल्टरनेट क्रॉप नहीं है, तो यहाँ पर चूँकि ज़िम्मेदार को इकनॉमिक्स देखनी है, उससे किस फसल से फ़ायदा होता है। तो हम आज़ाद मुल्क हैं, आज़ाद मुल्क में चूँकि हर बंदे को इख्तियार है कि वो जो मर्ज़ी पैदा करना चाहे, लेकिन इसके ऊपर जो है और डिस्कशन करेंगे। हमारे साथ बड़ा टाइमली साइंसदानों की बात की थी माशाल्लाह, डॉक्टर अल्लाह बख्श जोया साहब पंजाब से, जिन्होंने पंजाब यूनिवर्सिटी में सेंटर ऑफ एक्सीलेंस मॉलिक्यूलर बायोलॉजी वहाँ से ज्वाइन किया है। तो हम उनसे ही पूछना चाहेंगे। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आज वर्ल्ड कॉटन डे के साथ आप आए, और मैंने अभी देखा डॉक्टर फरूक साहब भी आ गए हैं, बहुत अच्छा हो गया टाइम। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, वेलकम जी।
تو یہ ہمارے استاد محترم سارے آ گئے کہ ہم سسٹینیبلٹی کو کیسے پریکٹس میں لے کے آئیں، اس کو کیسے ایک بزنس کیس بنائیں. جی اللہ بخش صاحب. جی ڈاکٹر صاحب. السلام علیکم. جی آپ کی صاحب آواز آ رہی آپ ہے. کو، آپ کی ٹیم کو اور سب جو پارٹیسپینٹس ہیں جو اس وقت بیٹھک میں ہیں، سب کو السلام علیکم. ابھی تو میں اور عبدالقیوم راؤ صاحب وہ بھی میرے ساتھ ہیں، تو ہم نے سوچا ایک ادھر سے ہی جوائن کر لیتے ہیں موبائل سے. آپ کو تھینک یو سو مچ فار پوٹنگ اپ اے گڈ شو. اچھا سر، کاٹن پہ آج پی سی جی اے کا جو تھا پروگرام، وہ بھی جو اس کا کرکس ہے وہ اس کی امپورٹنس ہی شو کرتا ہے کہ کتنی امپورٹنٹ ہے یہ کراپ ہمارے لیے. اور میں بیسیکلی سوری میں آپ کا کوشچن سمجھ نہیں سکا، بٹ یہ ہے کہ ہم اگر جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں، ٹیکنالوجی ڈیولپر سے لے کے پھر فردر اس کی بریڈنگ سے فردر جتنی بھی سپلائی چین ہے اس کی، سب کو آج سننے کا اتفاق بھی ہوا ہے. میں نے دیکھا ہے کہ کمیٹڈ سارے ہیں. انشاءاللہ ہم بھی بڑے پازیٹیو ہیں، اور اس کے لیے سارے اپنے اپنے ایفرٹ کر کے ایک اچھا اس سال تھوڑا پرابلم ہوا ود ہوپ کہ اب نیکسٹ سال کلائمیٹ ہمارے ساتھ کچھ اچھا کریں، جو کہ ایک بڑا چیلنج ہے آنیسٹلی. تو سر انشاءاللہ wishing you all the best for this great cotton day. Inshallah we will make a better cotton for our better economy inshallah. جی بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. آپ کے ساتھ جو کہ پروفیسر عبدالقیوم صاحب ہیں، ہم ان سے بھی کمنٹس لینا چاہیں گے کہ ہمیں جو ہے نا آج پانی کی بات ہوئی، تو کیا ہم ایسی کوئی بیج پیدا کر سکتے ہیں جو صحرائی علاقوں میں کاٹن کو پیدا کر سکے، ٹھیک ہے، جو بغیر پانی کے مطلب بارشی پانی کے ساتھ پیدا ہو سکے، جو ہم چکوال میں یا اپنا جو اٹک کے علاقے وہاں پر کاٹن کو گرو کر سکیں. جی ڈاکٹر صاحب. ہاں ڈاکٹر صاحب جی عبدالقیوم صاحب ہیں آپ کے ساتھ. سر میں نے بہت شکریہ، یہ بہت اچھا سوال ہے. مطلب جی ہمارا جو کیمپ پروجیکٹ، جی آواز آ رہی ہے سر؟ آ رہی آواز. جی میں نے کہا میرے ڈاکٹر صاحب بھی آپ کے ساتھ موجود ہیں، ڈاکٹر عبدالقیوم صاحب، میں ان سے بھی سننا چاہوں گا. جی وہ آپ سے بات کریں گے، وہ آپ کو جو پروجیکٹ ہمارا سے ریلیٹڈ اس کے بارے میں انٹروڈکشن دیں گے. السلام علیکم. مجھے about the drought tolerant cotton, am I right? کم پانی، جہاں پانی تو آنے والے وقت میں ڈراؤٹ جو ہے، جو ہمیں جو ہے نا، ہمیں اکثر اس گیم میں ہوتے ہیں کہ ہم 60 من لیں، 70 من لیں. اگر ہم وہ 30 من بھی لے لیں، 25 من بھی لے لیں، کم ریسورسز کا ساتھ لے لیں، تو وہ اس کے اوپر آپ کی کیا رائے ہے؟ جی میرے خیال میں تو انٹرنیٹ کا پرابلم ہے، میرے خیال ٹریول کریں. جی ڈاکٹر صاحب. بھائی جان کے ساتھ نا لنکیج ایکسچینج لنکیج پروگرام ہے اس کا، اسلامک ڈیولپمنٹل بینک کا. تو اس کے اندر ہم نے ایسی کپاس بنانی ہے جو لیسٹ واٹر کے اندر سروائیو کرے اور سالٹ ٹالرنٹ ہو، اس کے علاوہ ورٹیسیلیم ولٹ ریزسٹنٹ ہو. تو اس کے اندر ہم کام کر رہے ہیں آلریڈی. تو اس میں ہمارے پاس ابھی تک جو لائنیں آئی ہیں، ایک تو ہمارا اس میں ٹارگیٹ ہے کہ جینوم ایڈیٹڈ ٹیکنالوجی کو اپلائی کرنے کے بعد ایسی کاٹن بنائیں کہ جس کی روٹ لینتھ میں اضافہ ہو جائے. دوسرا یہ کہ اسی طریقے سے جینوم ایڈیٹڈ ٹیکنالوجی کو اپلائی کرنے کے بعد ایسی کاٹن بنائیں جو مطلب اگر 10 ٹائم اگر ہمیں واٹرنگ کرنی پڑتی ہے تو وہ صرف 2 ٹائم واٹر کے اوپر سروائیو کر جائے، یا وہ ایون بارش کے پانی سے جو ہے اس کو ہم میچور کر سکیں. تو ہمارا یہ پروجیکٹ کنٹینیو ہے. وی آر ہوپفل. ہمارے پاس کچھ انیشیل ریزلٹس آ گئے ہیں. تو انشاءاللہ ویری سون ان اے ایئر اور 2 we will be able to make it in the form of a variety. یہ ہمارے بریڈنگ پروگرام میں شامل ہو جائے گی انشاءاللہ. تو یہ ہماری ورائٹیوں کے اندر یہ کوالٹی ڈیولپ ہو جائے گی. ڈاکٹر صاحب آپ نے ہمیں ایک خوشخبری یہ سنائی کہ یہ بھی ایک اہم حصہ ہے ہمارے آنے والے موسمی تبدیلیوں کے حوالے سے. تو بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ہمارے ساتھ پروفیسر فاروق صاحب نے جوائن کیا مسقط سے، عمان سے جوائن کیا. سسٹینیبلٹی کے گرو ہیں، استاد ہیں ہمارے. میرے خیال میں ان کا انٹرنیٹ ڈراپ ہو گیا.
تو نہیں نہیں انٹرنیٹ ڈراپ نہیں ہے، اچھا پہلے آگے میں آیا تھا ڈاکٹر صاحب آگے جی ڈاکٹر صاحب السلام علیکم سر جناب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ جی، میں گرو تو نہیں، میں تو طالب علم ہوں. تو ماشاءاللہ بڑا اچھا پروگرام چل رہا ہے. تصور ملک صاحب بھی ہیں اور پروفیسر شفقت صاحب بھی ہیں ماشاءاللہ، اور ہمارے بڑے اچھے دوست اللہ بخش صاحب بھی ہیں، باقی بڑے بڑے نام ہیں. تو دیٹس گریٹ ٹو بی ہیئر. ہم سے آپ جو پوچھنا چاہ آپ نے رہے ابھی تھے جی آپ نے ابھی جو سوال کیا تھا، میں پچھلے دنوں دیکھ رہا تھا کارٹون کے حوالے سے. تو میرے خیال میں ٹریو سینس میں تو ڈراؤٹ ٹورنٹ یا جو ہے وہ رین فیڈ اور ڈراؤٹ ٹورنٹ وہ ورائٹیز تو اس وقت تو اویلیبل نہیں ہیں، لیکن اس جانب کافی سارا کام ہمارے ہمسایہ ملک میں بھی ہو رہا ہے اور دنیا بھر میں ہو رہا ہے، ایجپٹ میں بھی ہو رہا ہے. تو امید ہے انشاءاللہ ہمارے جو دوست ہیں وہ بھی اس پہ کام کر رہے ہیں اور مستقبل قریب میں کوئی اچھی خبریں آئیں گی. کچھ ایسی ورائٹیز ہندوستان نے ڈیولپ ضرور کی ہیں. ہمارے کچھ دوست ہیں لدھیانہ میں، ان سے ایک دن بات ہو رہی تھی، تو وہ کہہ رہے تھے کہ نسبتاً کم پانی سے تو ہو رہی ہیں، لیکن بہرحال یہ ڈراؤٹ ٹورنٹ کو نہیں کہہ سکتے، کیونکہ اس کو نسبتاً تھوڑا پانی چاہیے. ہیٹ ٹورنٹ ورائٹیز تو ہیں مارکیٹ میں، ڈراؤٹ ٹورنٹ نہیں ہے. بہت شکریہ. بہت شکریہ جی، تھینک یو سو مچ. میں نے ابھی ہمارے سسٹینیبلٹی کے اور بھی وہ تو بھائی ہیں، میں نے کہتا ہوں ماشاءاللہ عمران شیخ صاحب انہوں نے بھی شامل کیا ہے. کیونکہ اب میں ٹائم آلموسٹ اوور ہو چکے ہیں، تو ہم صرف کوشچنس کوئکلی لیں گے. اگر کمنٹ کرنا چاہیں تو پھر میں جاؤں گا آخر میں گل صاحب کی طرف، ہمارے استاد ہیں، کو آج کے اس ایونٹ کو کلوز بھی کریں اور ہمیں اپنی دعاؤں سے بھی جو ہے دعاؤں میں بھی شامل کریں. جی عمران صاحب آگے جی، ہم آپ سے پوچھنا چاہتے ہیں. جی جی بہت شکریہ ڈاکٹر خالد صاحب، میری طرف سے سب کو سلام. اور میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ چلے ہمارے ایگریکلچر میں بھی ڈے سیلیبریٹ ہونے کا ٹرینڈ جو ہے نا وہ ساوی نے دیا. ادروائز ایگریکلچر نیگلیکٹڈ سیکٹر ہے. ہم لوگوں کو کسان اچھے لگتے ہیں، لیکن کوئی بھی اپنے بیٹے کو کسان نہیں بنانا چاہتا. تو یہ تو سکوپ ہے اس سیکٹر کا، لیکن یہ کہ ڈاکٹر اور فارمر کے بغیر دنیا نہیں رہ سکتی. اس کو ان ٹرو سینس اینڈ لیٹر اینڈ اسپرٹ امپلیمنٹ بھی کرنا چاہیے. باقی یہ کہ ہم لوگ ایز ایموشنل، ہمارا ایکیو زیادہ ہوتا ہے، ہم لوگ سیلیبریٹ بہت جلدی کرتے ہیں. اپنی کامیابیوں کو سیلیبریٹ بھی کرنا چاہیے، لیکن رسک مینجمنٹ بھی کرنی چاہیے. اگست اینڈ پہ ستمبر شروع میں ہم نے سیلیبریٹ شروع کر دیا تھا کہ جی ہماری ماشاءاللہ اتنی ملین بیلز ہو گئیں. تو اس میں ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ فلڈ نہیں آیا تھا پچھلی دفعہ، سندھ نے کنٹریبیوٹ کیا، لیکن جب سپٹمبر میں ہماری کاٹن سروائیو کرے گی نا پنجاب کی، تب بریک تھرو ہوگا. اور وہ سپٹمبر میں ہم نے ہیلی کاپٹر سے بھی سپرے کیے، لیکن وہ کاٹن سروائیو نہیں کر سکی. تو ہمیں ان چیزوں پہ دیکھنا چاہیے. ڈراؤٹ ٹالرنٹ، ہیٹ ٹالرنٹ، یہ ساری چیزیں ہیں. لیکن جو وائٹ فلائی نے حشر کیا پورے ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ نے وہاں پہ جتنا کام کیا، ہمیں چاہیے کہ ہم ان چیزوں کو پن پوائنٹ کریں، ان کے سلوشن ڈھونڈیں. آئی ایم ناٹ اسکیپٹک، میں یہ ہائی لائٹ کر رہا ہوں کہ سارے اتنی بڑی ایلیٹ آپ نے ایک کمیونٹی بنائی جہاں پہ رانا اسد صاحب بیٹھے ہیں، یہ کاٹن کے اور آرگینک کے گرو ہیں. تو ہم لوگ یہ چیزیں ریئلسٹک ہو کے، ریشنل ہو کے اور بڑا پریگمیٹک اپروچ رکھیں. باقی میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. کانگریچولیشن ٹو ساوی اینڈ سیلیبریٹ کاٹن. Cotton is everything for Pakistan, white gold of Pakistan, and we love cotton, but we should have a practical way to succeed. Thank you ji. Over to Dr. Khalid sahab. بہت شکریہ جی. سانو تسی خوش بھی نہیں ہونے دے. ہاں جی تھوڑا ایسی تھوڑی جی خوشی کرن لگے تسی اوتھے آکسن روک دیں. سانو خوش ہون دے، خوشی سے کام چنگے ہو جائیں گے اللہ کرے خیر. ایک تو ہے کہ برکت پڑتی ہے، جب اکٹھے بیٹھتے ہیں تو برکت پڑتی ہے. تو پہلے تو میں نے دیکھا ماشاءاللہ ریسرچر، ذمہ دار سب اکٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے جی. ہمارے ساتھ ہمارے ساتھ ابھی ہمارے دوست رانا صاحب نے بھی جوائن کر لیا ماشاءاللہ. یہ تو کاٹن میں ہی کتنا زیادہ کام کرتے ہیں. رانا صاحب ہوں ایسی ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰਾਂ چونکہ سوائل ہیلتھ کی بڑی بات ہوئی. ٹھیک ہے جی. تو آپ سے آپ کا ہی لیتے ہیں. آپ ان میوٹ کریں ذرا، آپ بتائیں زمینداروں کے ساتھ. رانا آصف صاحب، اپنا رانا اقبال صاحب ماشاءاللہ بہت کام ہے. میرے پاس انہیں روتم سائڈ بھی وزٹ کیا. جی رانا صاحب تسی دسو جی کپاہ نوں کتنے لے کے جانا ہے، دسو جی ذرا زمینداراں جی. ان میوٹ کرو اپنے آپ نوں. تسی میوٹ ہو، ان میوٹ کرو اپنے آپ نوں. ذرا اسپیکر کھولو. ہاں جی کپاہ نوں کتنے لے کے. جی بہت شکریہ جی. ڈاکٹر صاحب
ਕਾਟਨ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਪਹਿਲੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜਾ ਫਾਰਮਰ ਹੈ ਉਹਦੀ ਇਸ ਟਾਈਮ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਜਾਂ ਉਹਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਜਾਵੇ ਕਿ ਯਾਰ ਸੀਡ ਦੇ ਵਾਲੇ ਨਾਲ ਬੀਜ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਟਾਈਮ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਰਿਹਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਸਾਡੇ ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਨਾ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਕਾਸ਼ਤਕਾਰ ਹੈ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਤੁਸੀਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਨੌਲੇਜ ਦੇਣ ਲਾ ਔਰ ਇਹ ਸਾਬੀ ਨੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸੀਟ ਦਾ ਇਸ਼ੂ ਆ ਰਿਹਾ ਦੂਸਰਾ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜ਼ਮੀਨ ਸਾਡੀ ਬਹੁਤ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੈ ਅਸੀਂ ਆਰਗੈਨਿਕ ਮੈਟਰ ਪਾਉਂਦੇ ਨਹੀਂ ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਨਾ ਅਸੀਂ ਉਸ 'ਚ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਕਿ ਜ਼ਮੀਨ 'ਚ ਅਸੀਂ ਜ਼ਮੀਨ ਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰੀਏ ਜਾਂ ਉੱਤੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਸਾਡੇ ਸਿਰਫ ਕਾਸ਼ਤ ਕਰਨ ਤੱਕ ਲੋਕ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਕਾਸ਼ਤ ਕਰਨਾ ਹੈ ਪੈਸਟੀਸਾਈਡ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਖਾਦ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਯੂਰੀਆ ਇਤਨਾ ਬੇਜਾਇਜ਼ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨੇ ਆ ਸਾਡੇ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ आ रही बिल्कुल आ रही जी जी ਖਾਦ ਦਾ ਬੇਜਾਇਜ਼ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨੇ ਆ ਸਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਸਾਡੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਇਲਾਕੇ ਸਾਡੇ ਮੌਸਮ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਫਰਕ ਪੈ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਸੈਂਟਰ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਵੀ ਨੇ ਕੀਤਾ ਹੈ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਸੈਂਟਰ ਵਾਲਾ ਇਹ ਖੇਤ ਤੇ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰਾਂ ਦੀ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਬਕਾਇਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨੌਲੇਜ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਦੂਸਰਾ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ 3 ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਨੇ ਇਹ ਗਰਮ ਇਲਾਕੇ ਨੇ ਮੁਲਤਾਨ ਬਹਾਵਲਪੁਰ ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਡੀਜੀ ਖਾਨ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਨਾ ਫਰਵਰੀ ਕਾਸ਼ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਬਸ ਲਓ ਜੀ ਫਰਵਰੀ ਕਾਸ਼ਤ ਵਾਲੀ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਈ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਪੂਰਾ ਇੱਕ ਨਾ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਪੂਰਾ ਇਵੈਂਟ ਕਰਾਂਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਉਹ ਤੇ ਪੂਰੀ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਤੁਸੀਂ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ ਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਥੋੜਾ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਇੰਟਰਨੈਟ ਦਾ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਰਿਹਾ ਟਾਈਮ ਵੀ ਸਾਡਾ ਅਪ ਹੋ ਗਿਆ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਬੈਠੇ ਸੀ ਤੇ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹਨੂੰ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਜੀ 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 ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਹੈ जी जी आ रही मैंने कहा आपका ਅਸੀਂ ਇਹਦੀ ਦੇਖੋ ਅਸੀਂ ਨਾ ਇਸ ਟਾਈਮ ਤੱਕ ਜਿਹੜੇ ਨਾਰੇ ਮਾਰਦੇ ਆ ਨਾ ਪੈਦਾਵਾਰ ਵਾਲੇ ਅਸੀਂ ਉਹ ਲੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਉਹ ਝੂਠੇ ਨਾਰੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਟੀਮ ਵਰਕ ਕੋ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਫਾਰਮਰ ਦੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਕੋ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੇ ਭਾਈ ਨੇ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਸਾਨ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਕਿਸਾਨ ਬਣਾਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਕਰੇਗਾ ਨਾ ਪ੍ਰਾਈਸ ਦਾ ਬੜਾ ਇਸ਼ੂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਕੀਮਤਾਂ ਉਹ ਕੰਟਰੋਲ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਫੁੱਟ ਦੀ ਕੀਮਤ ਥੱਲੇ ਆਈ ਪਈ ਆ ਲੋਕ ਵਿਚਾਰੇ ਕਾਸ਼ ਪੈਦਾਵਾਰ ਲੈ ਕੇ ਵੀ ਲੋਕ ਥੋੜੀ ਪੈਦਾਵਾਰ ਹੋਈ ਔਰ ਲੋਕ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਇੰਡਸਟਰੀ ਨੂੰ ਅਗਰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਐਂਗਲ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਵੇਖਾਂਗੇ ਔਰ ਇੰਡਸਟਰੀ ਤਰੱਕੀ ਕਰੇਗੀ ਤਰੱਕੀ ਤਦ ਹੋਣੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਸੋਚੇਗਾ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਸੋਚਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਬਾਰੇ ਔਰ ਕਿਸਾਨ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਕਿੰਨਾ ਲੜਾਈ ਲੜੇਗਾ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣਾ ਇਕਬਾਲ ਭਾਈ ਤੁਹਾਡਾ ਮੈਸੇਜ ਆ ਗਿਆ ਆਈ ਥਿੰਕ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਨਾਲ ਲਿੰਕ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਆਪਸ਼ਨ ਹੋਣੀ ਉਹ ਕਿਉਂ ਕਪਾਹ ਲਾਏਗਾ ਤੇ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਹੁਣ ਵਾਪਸ ਆਈ ਥਿੰਕ ਵਾਪਸ ਆਨੇ ਆ ਹੁਣ ਚੁੱਕੇ ਟਾਈਮ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਤਕਰੀਬਨ 2 ਘੰਟੇ ਆਲਮੋਸਟ ਹੋਣੇ ਵਾਲੇ ਅਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਤੇ ਅੱਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਖਾਸ ਕਰ ਵਰਲਡ ਕਾਟਨ ਡੇ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਦੀ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਰੈਪ ਅਪ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ तो मैं क्विकली वापस लेके जाऊंगा हमारे महबूब उस्ताद इंजीनियर फर्टिलाइजर ਦਾ ਉਹਨੂੰ ਲਾਜ਼ਮੀ ਯੂਜ਼ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ ਫਰਟੀਲਾਈਜ਼ਰ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਔਰ ਪੈਸਟੀਸਾਈਡ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਉਹਨੂੰ ਲਾਜ਼ਮੀ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ है ठीक है पहुंच गए सर समझ गए आपकी बात ये वो बात इल्म से होती है ना जी हम हदीस शरीफ भी इल्म हासिल करें चाहे तुम्हें चीन क्यों ना जाना पड़े उस वक्त की ये हदीस थी मकसद ये था कि हम सीखें सिखाएं अपने बच्चों को भी जब वो काश्तकारी की तरफ क्यों आए अगर तो ये 52 डिग्री 48 डिग्री में जाके उसने हाथ से काम करना है जब 21वीं सदी आ गई है तो हम तो बहुत पीछे जा रहे हैं ना तो हमें टेक्नोलॉजी को लेके आना है ठीक है तो और मार्केट के साथ लिंक करना है ठीक है जी और इकोनॉमिक्स बनानी है कि फार्मर इसको एज ए बिजनेस ले ठीक है जी बहुत शुक्रिया जी मैं थोड़ा पॉइंट ले लें तो थैंक यू अगेन बहुत शुक्रिया ਤੁਸੀਂ ਜੁਆਇਨ ਕਰਨ ਦਾ ਤੇ मैं हूँ अपने कोलीग ने उन्होंने क्विकली उन्होंने को मैं पूछना चाहती हाजी आपको कुछ क्वेश्चन अगर फार्मर्स ने पूछे हों कोई आप बताएं जरा जी हाजी जी थैंक यू वेरी मच सर आपने मुझे इस प्रोग्राम में मौका दिया तो आज की जो डिस्कशन है माशाल्लाह से बहुत अच्छी है तो इस हवाले से कुछ क्वेश्चन ये हैं कि जो किसान ऑर्गेनिक की तरफ अगर हम उनको मोटिवेट करें ख़ास तौर पे बलूचिस्तान की तरफ काफ़ी पोटेंशियल है
तो सबसे पहला जो मसला उनको आता है वो इंसेक्ट पेस्ट मैनेजमेंट का ही आता है, क्योंकि हमारे पास जो अभी वैरायटीज हैं वो बीटी हैं या जो भी हैं, तो उन पे इंसेक्ट का कंट्रोल इजीली है। ऑर्गेनिक के हवाले से इस तरह से हमें किस तरह इसकी इंसेक्ट पेस्ट मैनेजमेंट बेहतर करनी है, तो इसके हवाले से काइंडली एड्रेस कीजिएगा ऑर्गेनिक कॉटन। अच्छा वो हाजी, आज की जो कि बैठक जो है ना वो हम मसले हल नहीं करने जा रहे हैं, ठीक है, इसके ऊपर हम बकाया तौर पे सेपरेट सेशन करेंगे। तो मैं ये था कि ये क्योंकि वो टेक्निकल डिटेल है, तो आज का जो कि ये वर्ल्ड कॉटन डे और बड़े मसाइल, बहुत बड़ा आपने अच्छा वाला सवाल किया है कि जी ये ऑर्गेनिक कॉटन, उसके लिए जो कि शफकत साहब ने भी कहा था कि पाकिस्तान वो एक मुल्क है जहाँ पर एक भी इस वक्त ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड रजिस्टर्ड नहीं है, जो बाई कानूनी तौर पे। वहाँ साथ हमसाया मुल्क है, वहाँ पे कोई 250-300 प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है जी। और दूसरा ये कि ज़िम्मेदार को मैंने मतलब इस दफ़ा हमने जब, आपने खुद ही याद है आपको, जब लिया में आपने वो स्टिकी ट्रैप लगाए थे येलो वाले, तो ज़िम्मेदार कहते हैं मैं स्प्रे कर दें, तो उसको चूँकि ज़हन में ये होगा कि स्प्रे करनी है, जबकि गवर्नमेंट की रिकमेंडेशन है कि जी आप 40 दिन बाद स्प्रे करें। तो अब इस चीज़ से कैसे निकलना है, तो उसके लिए अगेन बहुत ज़रूरत है इस चीज़ को दोबारा, जो बहुत बड़ा मसला है इसको छोटे छोटे चीज़ों में ब्रेक करके सिखाया जाए। तो इस पर बहुत कुछ हो सकता है, लेकिन मैं क्योंकि चूँकि टाइम बहुत कम हो गया हमारे पास, तो मैं ये कहूँगा कि आज की बैठक आप फॉर्मली गिल साहब आप सर क्लोज़ करें, और आज और हमें जो है दवाओं के साथ रुखसत भी करें। थैंक यू वेरी मच जी। सच्ची बात है कि आज का जो 1.5 घंटे की जो डिस्कशन है उसमें हमें बहुत सीखने को मिला, और इस वर्ल्ड कॉटन डे के जो हमें टेक होम मैसेज है, जो मैं समझूंगा कि हमारे लिए जो सबसे डॉक्टर सवर मलिक साहब ने, प्रोफेसर शफकत सईद साहब ने, शफीक साहब ने, मनीर साहब ने, सब ने इस चीज़ पर जोर दिया कि हमारा फ्यूचर है जो हमारा कॉटन का, दैट इज आवर वर्जिन लैंड्स, जो रेनफेड एरियाज हैं, बरानी एरियाज हैं, और डेजर्ट और सेमी डेजर्ट एरियाज हैं। एक तो ये है, इस चीज को जो टेक होम मैसेज है, ये प्लानर्स के लिए, पॉलिसी मेकर्स के लिए ये है। दूसरा है हमारा फ्यूचर ऑर्गेनिक कॉटन। आपको याद है ऑर्गेनिक कॉटन जो है इस वक्त, डॉक्टर खालिद अब्दुल्ला साहब ने बताया कि इस वक्त जो है कोई तकरीबन ऑलमोस्ट जो है 55% जो कॉटन है मोरलेस, वो जो है वो हमारी रेनफेड एरियाज में, और इसमें कोई 55 कंट्रीज में से कोई 28 कंट्रीज ऐसे हैं जो ऑर्गेनिक कॉटन की तरफ जा रहे हैं। ये हमारे पास एक बहुत बड़ा गॉड गिवन पोटेंशियल है। डॉक्टर सवर मलिक साहब ने 3 चीजें बड़ी खूबसूरत दी, जो पैरामीटर्स हैं सस्टेनेबल कॉटन प्रोडक्शन के लिए। उसमें उन्होंने सॉइल का, वाटर का, एनवायरनमेंट का, ये 3 चीजें जो हैं वो दी। और उसके बाद उन्होंने ये बताया, अब ये तीनों चीजें ऐसी हैं, तीनों फैक्टर्स ऐसे हैं, पैरामीटर्स ऐसे हैं, आप इन तीनों को, यू कैन इंपोर्ट एवरीथिंग एक्सेप्ट सॉइल, वाटर एंड एनवायरनमेंट। तो उसके लिए जहां हमारा मुल्क जो है वो हेवन बन गया पर जो है पेस्टिसाइड्स, पेस्ट का, तो वहां हमने देखा कि इट हैज बिकम ए पैराडाइज फॉर पेस्टिसाइड्स आल्सो। तो हम पेस्टिसाइड्स भी इंपोर्ट हो रहे हैं, और इसके जरिए जो है हमारा सीड भी, और उसका नतीजा ये निकला कि हम लास्ट ईयर, जिस तरह किसी साहब ने बड़ी अच्छी बात की, कि हम अभी स्टिल रिवाइवल के उस स्टेज पर हैं कि हमें $2.5 बिलियन की हमें जो है वो कॉटन इंपोर्ट करना पड़ी। तो मेरी ये रिक्वेस्ट है इस फोरम के और इस वर्ल्ड कॉटन डे के हवाले से कि हमें कॉटन की वाटर प्रोडक्टिविटी, अब ये हैरान कुन बात मेरे लिए थी जब प्रोफेसर शफकत सईद साहब ने जिक्र किया कि फार्मर हमारे इरिगेटेड एरियाज में 18 से 20 इरिगेशन कॉटन को दे रहे हैं, और कॉटन जो है वो समर की क्रॉप है, बारिश भी होती है। तो ये एक, उसका नतीजा ये है कि हमारी जो वाटर प्रोडक्टिविटी है कॉटन की, वो तकरीबन 2700 से 3000
लीटर्स में 1 किलो कॉटन हो रही है एज कंपेयर टू 1200 लीटर्स जो रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड इरिगेटेड कर रही है। तो इसलिए ये एक है। एक और खूबसूरत बात जो बड़ी कहेगी उस हवाले से मैं जिक्र करना चाहूंगा कि सॉइल हेल्थ की बात की गई, सॉइल ऑर्गेनिक मैटर की बात की गई, और उसमें मैं बड़े अदब से गुजारिश करूंगा कि अगर दुनिया के पास ऑयल है तो हमारे पास सॉइल है। ये एक चीज जो है, लेकिन बदकिस्मती से ओवर द ईयर्स जो है हमने ग्राउंड वाटर का जो है इनडिस्क्रिमिनेट यूज किया, ग्राउंड वाटर के क्वालिटी इश्यूज आए, और वो जो सॉइल हेल्थ है वो इतनी डिटीरियोरेट हुई इन टर्म्स ऑफ ऑर्गेनिक मैटर, सॉइल ऑर्गेनिक मैटर, ये मेरा ख्याल है दुनिया में सबसे कम है। अभी 0.2-0.3% की बात हो रही थी। तो इस लिहाज से हमारी जमीन को जो है वो कैंसर है, हमारी जमीन को कैंसर शुगर है, अगर हाई पीएच है, हाई ईसी है, तो ये चीजें सिर्फ और सिर्फ उस सूरत में आ सकती हैं कि हम एक पैराडाइम शिफ्ट पर चले। और वो पैराडाइम शिफ्ट जो है वो आजकल रीजनरेटिव एग्रीकल्चर के नाम से है। मैं बड़े अदब के साथ गुजारिश करूंगा कि जब हम आज से 25 साल पहले जीरो टिलेज की बात करते थे, हम मल्च की बात करते थे, तो यहाँ वो जो था उसकी स्ट्रेट अवे अली अली करके लोग जो थे वो कहते थे कि जी अगर आपने जीरो टिलेज लेके आनी है तो फॉरगेट अबाउट द फ्यूचर ऑफ कॉटन, फॉरगेट अबाउट द फ्यूचर ऑफ जो। उसके बाद ये आया जो है कंजर्वेशन एग्रीकल्चर का, कि हम डायरेक्ट सीडिंग करें, मल्च की रेजिड्यू मैनेजमेंट करें, क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन आए, तो उसके बाद उसको भी जो है वो एज ए पॉलिसी नहीं आया। अब एक नए बज़वर्ड के साथ अगर हम रीजनरेटिव एग्रीकल्चर की बात कर रहे हैं तो भैया वो प्रिंसिपल तो वही रहेंगे। तो मेरी ये गुजारिश है कि इस वक्त जो है दुनिया पूरी, मैं इस वक्त जॉर्जिया और अल्बामा के बॉर्डर पर जिस जगह हूँ, यहाँ पर भी ये जो है रेन फेड एग्रीकल्चर है। सप्लीमेंटल को थोड़ा बहुत बारिश का पानी या और कोई सप्लीमेंटल इरिगेशन अगर जरूरत पड़ती है तो वो देते हैं। चाइना ने अपनी सारी की सारी कॉटन जो थी वो कोस्टल एरिया से वो डेजर्ट पर ले गया। आपको नॉर्थ वेस्टर्न चाइना में गोबी डेजर्ट में मिलेगी। इंडिया ने मेजर एरियाज जो हैं वो अपनी रेनफेड एरियाज में, हमारे डॉक्टर सैयद हबीबुल्लाह शाह साहब ने जो एक हमें ओपनिंग दी और मेरे लिए बहुत अच्छी खबर थी कि ये हमारा जो है 1 लाख के करीब फार्मर्स हैं, ऑर्गेनिक फार्मर, जिनको रजिस्टर किया जा सकता। तो इसके लिए मैं ये सजेस्ट करूंगा कि हमारे पास कॉटन हमारी समर क्रॉप है। समर में हम ये ना भूले कि हमें मॉनसून की बारिशें मिलती हैं, तो रेन वाटर को हम कैप्चर करें, रेन वाटर को हार्वेस्ट करें, उसी को लेके जाएं। और जहां मैकेनाइजेशन की बात है, सीड टू सीड मैकेनाइजेशन, वहां मैं इरिगेशन की मैकेनाइजेशन के हवाले से भी करूंगा कि अब उस एरिया में जहां हम कॉटन के उस फार्मर्स को हम वर्जिन लैंड्स में जा रहे हैं, तो हम चाइना का एक्सपीरियंस देखें। चाइना ड्रिप इरिगेशन, ड्रिप टेप के जरिए कॉटन, वो ड्रिप वो नहीं है जो हम इस वक्त मॉडल इस्तेमाल कर रहे हैं। ड्रिप टेप 10% कॉस्ट करती है जो इस वक्त हमारी जो है नॉर्मल जो ड्रिप इरिगेशन टेक्निक्स जो हम इंपोर्टेड ड्रिप के इस्तेमाल करते हैं, तो उस चीज को लिया जाए। और हम ये 2-3 अभी हमारा नेक्स्ट कॉटन सीजन आने में टाइम है, तो हम ये देखें कि हमने किन एरियाज में एरियाज आइडेंटिफाई करें। हमारे पास थल का एरिया, ग्रेटर थल कैनाल सिस्टम भी वहां आ रहा है, लेकिन थल के 5 डिस्ट्रिक्ट है। हमारा जो है उधर बलूचिस्तान में जिस तरह बात की, वो पूरा एरिया हमारा ये रखनी से शुरू होता है, बारखान है, खुशदार है, ये सारे एरियाज हैं जो हमारे पोटेंशियल एरियाज हैं। इसी तरह डीआई खान का एरिया केपी में, तो हम उन एरियाज के लिए हम कोशिश करें, क्योंकि ये जो है हमारी रेनफेड एरिया की कॉटन जो और ऑर्गेनिक कॉटन जो है, ये हमें कॉस्ट ऑफ इरिगेशन कम होगी, कॉस्ट ऑफ जो केमिकल्स कम होंगे,
اور کاسٹ آف پروڈکشن کم ہوگی اور اس کے ذریعے جو ہے ہم فارمر کے لیے وہ ہو جائے گی ایکسیپٹیبل. تو میں اگین جو اس حوالے سے جو ٹیک ہوم میسج کے طور پر یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گا، جہاں جتنی فارمرز نے بھلے مریز صاحب ہوں یا رانا صاحب اور باقی فارمرز نے اس میں کنٹریبیوٹ کیا ہے، ہمارے بریڈرز نے کیا ہے، تو ہمارے لیے یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے. میں تھوڑا سا اس کے بارے میں جو ہمارے مکینیکل پکنگ کے بارے میں مانوپوڈیل یا سنگل سٹیک ورائٹیز کی بات کی گئی، اس کے لیے ہمیں اب ہمارے انسٹیٹیوشنز کو ان کو آنا چاہیے. اور جو کارپوریٹ سیکٹر میں اس وقت بھلے نیا انیشیٹو جو گورنمنٹ آف پاکستان نے لیا ہے، گورنمنٹ آف پنجاب نے لیا ہے، تو اس کے لیے ہمیں وہ ٹیکنالوجی لانی چاہیے جو کاٹن کی سوئنگ سے لے کے اس کی پکنگ تک ہو لے. تو میری یہ ہوگا سائل ہیلتھ امپروومنٹ کے لیے میں یہ پھر سبمٹ کروں گا کہ ہم ریزیڈیو برننگ، ہم کہتے ہیں جی کاٹن کی سٹکس کو جلا دیں، ہمارے عام جو جتنے موڈ تلف کرے، تو اس کے لیے ہمیں وی ہیو ٹو ریوزٹ دیز تھنگس. اور اگر ہم نے ارلی کاٹن لے کے آنی ہے، جو کہ اسٹیبلش فیکٹ ہے کہ یہ فروری میں یا ارلی مارچ میں کاٹن آتی ہے، تو اس کے لیے ہمیں کراپنگ پیٹرن جو ہے اس وقت کاٹن ویٹ کا، اس کو بھی ہمیں جو ہے چینج کرنا پڑے گا کہ ان بٹوین کراپ جو ہے آفٹر کاٹن جو اپ ٹو جنوری یا فروری اسمال ڈیوریشن کراپ وہ کیا آ سکتی ہے. اور اس کے لیے ہم الٹیمیٹلی جو اریگیٹڈ ایریاز کے فارمرز ہیں، وہ ایریاز ہیں جو پرائم ایریاز ہوتے تھے کاٹن کے، بہاڑی کا ہے، رحیم یار خان کا ایریا ہے، ان کو ہم واپس لانے سے پہلے ہمیں ان کو وہ پیکج دینا چاہیے which should be based on principles of regenerative agriculture. اور اس میں ان کا سائل ہیلتھ امپروو ہو، سائل ٹیسٹنگ ہو. ابھی تک ہم سائل کی کوالٹی کی بات کر رہے ہیں، لیکن 1% سے بھی کم پاکستان میں فارمر ہیں جو اپنی سائل اور واٹر کو ٹیسٹ کراتے ہیں. ڈاکٹر تصور صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی تھی کہ ہمارا جو ہے سائل کے ایشو، سائل ٹھیک ہے لیکن پانی جو ہے اس کے ذریعے ہمیں جو ہے اس کو ہمارا گراؤنڈ واٹر بریکش ہوا، اور سائل سوڈیسٹی سیکنڈری سوڈیسٹی اور الکلینٹی سوڈیسٹی اور ہماری سیلنٹی کے ایشوز جو ہیں وہ صرف اور صرف اسی صورت میں ہو سکتے ہیں کہ ہم گراؤنڈ واٹر کا جو یوز ہے، کیونکہ 70% ٹیوبویل اس وقت ہمارے جو ہیں وہ بریکش یا مارجنلی فٹ یا انفٹ پانی پمپ کر رہے ہیں. تو اس کے لیے گراؤنڈ واٹر کی پمپنگ اسی صورت میں کم ہو سکتی ہے جب ہم آلٹرنیٹ رین واٹر کیپچرنگ اور ہارویسٹنگ کا کریں اور ان برانی ایریاز کا جو پوٹینشیل ہے اس کو ہارنس. میں دوبارہ مشکور ہوں ساوی کا اس پلیٹ فارم سے کہ اس انٹرنیشنل کاٹن ڈے پر ہمیں جو ایک بڑا زبردست جو میسج دیا ہے، وہ نہ صرف ہمارے بریڈرز کے لیے ہے، ایپٹما کے لیے بھی وہ ہے، اور ہمارا جو ہے وہ ہمارا پالیسی میکرز کے لیے اور ہمارے اباوال فارمرز کے لیے ہے. تو بہت مشکور ہوں میں سب کا، سب ساتھیوں کا، ڈاکٹر صاحب اباوال آپ کا کہ آپ نے مجھے موقع دیا کہ میں یہاں سے اس کو وائنڈ اپ کروں. تھینک یو. معذرت کے ساتھ میرے ماؤس گم گیا تھا. بہت شکریہ جناب گل صاحب، آپ نے سمندر کو کوزے میں بند کیا. ہاں جی، تو یہ ایک لاحاصل بحث ہے، اس پہ ڈسکورس یا ڈسکشن ہوتی رہنی چاہیے. تو لیکن آپ نے بڑے آسان الفاظ میں کہہ دیا کہ ہمیں جو ابھی ملک میں فوڈ سیکیورٹی اور دوسری جو اہم چیلنجز ہیں، تو یہ کمپٹیشن جس کو ہم دنیا میں کہتے ہیں کہ فوڈ، فائبر اور انرجی، ان تینوں چیزوں کا آپس میں کمپٹیشن ہے کہ ہم غذا پیدا کریں، کہ ہم فائبر پیدا کریں، کہ ہم انرجی پیدا کریں. انرجی کو ہم ابھی جو ہے نا، مطلب کیونکہ ایگریکلچر میں کاٹن جو ہے یہ ان تینوں چیزوں کو پورا کرتی ہے، فوڈ بھی، فائبر بھی، انرجی. یہ کمپٹیشن میں کسی کے اور چیز کے ساتھ نہیں آتی ہے، اپنی پوری جو خوبصورتی کے حساب سے. تو
इसके साथ ही मेरे ख्याल में आप सब लोगों का बहुत मशकूर हूँ, डॉक्टर सबर साहब का, आपका, डॉक्टर शफीक साहब का, और डॉक्टर शफकत सईद साहब का, डॉक्टर खालिद अब्दुल्ला साहब का, सब लोगों के बहुत मशकूर हैं कि आज आप तशरीफ़ लाए, अपना टाइम दिया, और हम आपके साथ हैं इंशाल्लाह। जो बात हमने जो एक छोटी सी रिस्पॉन्सिबिलिटी या अपना कंट्रीब्यूशन डालने के लिए कि ज़िम्मेदार को ट्रेन करें, उसे बताएं, उसे समझाएं, और वो बहुत समझदार है, ये नहीं कि उसको किसी चीज़ की समझ नहीं है, लेकिन उसे ये दोबारा जो है चीज़ बावर कराने की ज़रूरत है कि मौसमी तब्दीलियाँ आ रही हैं, ना मेरे कंट्रोल में है, ना आपके कंट्रोल में है, ठीक है जी। तो सिर्फ़ और सिर्फ उसका वाहिद हल ये है कि हम अपनी ज़राअत को पायदारी तरीके पे लेके जाएं, सस्टेनेबल से कहते हैं, या जो कंजर्वेटिव एग्रीकल्चर थी उसका नाम आजकल नया नाम रिजनरेटिव एग्रीकल्चर हो गया। तो लेकिन इस चीज़ के लिए हमें मिलकर कोशिश करनी है। तो हम सब के बहुत मशकूर हैं सावी की पूरी टीम की तरफ से, और जो बैकग्राउंड में हमारे साथ जो एफर्ट करते हैं, हमारे साथ जो साथी हैं जो हमें सपोर्ट करते हैं, सबकी तरफ से आप लोगों के बहुत मशकूर हैं, शुक्रिया। हाजी ओवर टू यू, मैं भी आप क्लोज कर दें। जी, थैंक यू वेरी मच सर। आज का जो सेशन था काफ़ी इंफॉर्मेटिव था, किसान के हवाले से भी और पॉलिसी मेकर्स के हवाले से भी, और सबके लिए। तो सब लोगों का, जो भी ऑनरेबल मेंबर्स हैं, सबका थैंक यू वेरी मच। तो सावी टीम आपके साथ हाजिर है किसान की खिदमत के लिए, और हम आपके लिए ओपन हैं वर्क के लिए। और इन्हीं अल्फाज के साथ आप सब लोगों का शुक्रिया। इंशाल्लाह नेक्स्ट जो भी सेशन होगा तो आपका कंट्रीब्यूशन चाहिए होगा, इंशाल्लाह आपको इनवाइट करेंगे। तो फिलहाल थैंक यू वेरी मच, थैंक यू ऑल पार्टिसिपेंट्स, थैंक यू। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम।